أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ, आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, बाकी सब ठीक है? घर में सब खैरियत है? जी। अच्छा जी, सब मौजूद है पढ़ने के लिए? शेयर जी। हो गया आपके साथ? अच्छा। कुछ करने बात करनी, रिकॉर्डिंग हो रही है ना? जी। आपको नजर आ, अच्छा ठीक। शुरू करता हूँ, इसको बड़ा करती हूँ थोड़ा, और यहाँ से आपने पढ़ना है, ठीक है? नया टॉपिक है, जी। ठीक है, यहीं से पढ़ना ना? नहीं। नहीं। हम हमें ये पीछे चला गया, एक पता। मिनट। हम्म, ये पढ़ हमें लिया, ये पेज सब पढ़ लिया 19 था, से स्फिकून पढ़ लिया था। एक जी, हम सेकेंड, जो याद हम आ पेज जाए। 19 से पढ़ेंगे। अच्छा अच्छा, याद तुमको युरुद्दून, ये भी पढ़ लिया था। उलाइक लजीन इश्तराउ, ये भी पढ़ लिया, फला युखफ्फफु अन्हुम अज़ाब, पढ़ लिया था ना? जी। अच्छा। हम पेज बी 90 पे बी है? पेज है 19 जी। 19। जी इधर। हाँ, हमने आया पढ़ने अच्छा, ये जी। बात, जी। ये बात। सही है। तो यहाँ से पढ़े फिर इंशाल्लाह। जी। बी रूही with spirit al आऊज़ु बिल्लाह पढ़ ले कुरान शरीफ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर पहले आयत रहीम। पढ़ ले, बिरूहिल कुदस, कुदस, ठीक है ना? यहाँ पे रुक जाएंगे। जी। बिरूहिल कुदस, ये पीछे से आयत आ रही है। बहरहाल आप आगे पढ़िए। अफकुल्लमा जाअकुम रसूलुम बिमा ला तहवा तहवा अनफुसुकुम चल पढ़ ले, बिरूही। with spirit al-Qudusi the holy. Afakullama, do then whenever हम्म Ja'akum he came to you, Rasulum a messenger, Bima with what, La not, Tahwa it desires, Anfusukumu your souls. देयर सोल्स, हाँ, योर सोल्स, ठीक है। अच्छा, बिरूहुल कुद्स क्या होता है? बी मीन विद, है ना? जी। और रूहुल कुद्स से क्या मुराद, मैंने लास्ट टाइम बताया था, जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने, जी। ठीक है? तो पढ़े, काफ दाल सीन। Qudus is pure. Ruh al-Qudus, number one, refers to the Ruh of Isa. The soul of Isa is a pure Ruh. Two हम्म refers to Injil. The scripture is called Ruh, that is pure. Quran is also called Ruh. Three, the strongest opinion is that it refers to the angel Jibreel. हम्म Angel Jibreel is referred to as Kuh al-Qudus. Angel Jibreel was appointed to help Isa हम्म alayhi salam. What help is this? Number हम्म one, he would assist and accompany him wherever he went. Isa suffered a lot of opposition. Two, he helped him by giving him proofs and arguments. हम्म, Three, by lifting him up to the heavens. हम्म। समझ आ गई? स्ट्रॉन्गेस्ट ओपिनियन क्या है? वो है जिब्राइल अलैहिस्सलाम, एंजल, Hmm. ठीक है ना? अब ये क्यों है, उसके नीचे रीजन भी बता दी, ठीक है? नंबर 1, नंबर 2, नंबर 3, सारी रीजन बता दी। समझ आ गई क्या रीजन है? जी। तो उन्होंने हर जगह मदद की, रूहुल कुदस ने। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की भी मदद की। जहां जहां अंबिया को कोई प्रॉब्लम होती थी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद हुई, फौरन उनको आके बताते थे, यहाँ पे खतरा है, यहाँ से हट जाए, इस खाने में जहर है, इसको मत खाएं। तो ये जो Hmm. ऊपर वाले ओपिनियन है, ये तो बस छोटे मोटे हैं, ऐसे ही लोग अपना कियास बता देते हैं कि ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है। लेकिन रूहुल कुदस असल में जिब्राइल अलैहिस्सलाम है, पाक रूह, ठीक है? अब पाक रूह से आप वो ईसा भी ले रहे हैं, वो इंजील भी ले रहे हैं, वो सब ले रहे हैं, लेकिन असल क्या है? वो है, क्योंकि कुरान की और आयत से भी पता चलता है ना, सिर्फ एक आयत को तो नहीं ले सकते हम, ठीक है? जी। बाकी आयत को भी जब लेते हैं तो फिर वो बिरूहिल कुदस ही बन जाते हैं, जिब्राइल अलैहिस्सलाम। अब ये तहवा जो है ना, ये इसका रूट वर्ड क्या है? हा, वो, या।
हवा, हवा, हवा क्या होता है? हवा इज यूज फॉर Used डिजायर, for desire. जी डिजायर, ठीक है ना? जो जी हमारा नफ्स ख्वाहिश करते हैं ना, उसको कहते हैं। उर्दू में तो जी। हवा विंड को कहते हैं ना, विंड। हाँ, मैं भी ये सोच रही थी कि दोनों में बड़ा फर्क है। हाँ, दोनों में बड़ा फर्क है। तो हम्म। वो हवा जो है वो हवा, अच्छा वो, उसमें भी थोड़ा सा अगर आप देखें तो हम उधर ही चलते हैं जिधर हवा, जिधर की हवा होती है ना? हाँ, हमारे कॉन्सेप्ट ज्यादातर वाइज। हम उन्हीं को फॉलो कर रहे होते हैं ना। हम्म। मेजोरिटी इज अथॉरिटी है ना, वही वाली हम्म। बात हो जाती है। तो असल में वही हवा होती है, ख्वाहिश नफ्स। ख्वाहिश नफ्स जो है ना, वो इंसान के अंदर, उसको डिजायर कहते हैं। हवा या हवी, हवा या ये फेल है, मुजारे है, ठीक है, इसमें ता आ रही है ना, तहवा, जो उनके दिलों ने ख्वाहिश की, जो उन्होंने चाह। जी। हाँ, उन्होंने, अब आगे चलते हैं फिर आपको समझना। इस्तकबर तुम, Istakbartu, you acted arrogantly. Fariqan, so small group. Kazabtum, you all denied. Wa Fariqan, and a small group. Taktuluna, you all killed. ठीक है, सही है, अच्छा। तो इस्तकबर तुम, इसका रूट वर्ड क्या समझ में आता है आपको? क्या होगा? अलिफ Uh, सीन ता तो बाप का लगा हुआ, बाब इस्तिफआल, है ना? हम्म। और तुम जो है वो प्रोनाउन है। रूट वर्ड काफ कैसे बारा। निकालते हैं? इस तरह का बारा, हम्म। तकबर से है ना, एरोगेंट। हम्म। तो इस्तकबर तुम, यू एक्टेड, यानी तुम थे नहीं, तुम हम्म। बड़े थे नहीं। तुमने बड़ा बनना चाहा, इंसान बड़ा हाँ। नहीं होता। हाँ। शैतान बड़ा नहीं था, लेकिन उसने क्या किया? बड़ा बनना चाहा। हम्म। फरीकन, सो अ स्मॉल ग्रुप, कज़्ज़बतुम, यू ऑल डिनाइड, और वह फरीकन तक्तुलून, कुछ को तो तुमने क्या कर दिया, अंबिया को, उनको तुमने डिनाइल ही कर दिया उनका, और हम्म। कुछ को तो उनका सिफाई सफाई कर दिया। हम्म। अंबी, पता है सबसे पहले किसको सजा मिलेगी कि अमदन किसका हिसाब होगा? जिसने अंबिया, अंबिया को मारा होगा। हम्म। रसूल को कोई कुछ नहीं कह सकता। हम्म। रसूल जितने भी हैं सबको अल्लाह ताला ने बचा लिया, इब्राहिम अलैहिस्सलाम को, इवन यूनुस अलैहिस्सलाम, जितने भी हम्म। अंबिया अलैहिस्सलाम को कत्ल किया गया। अब नबी और रसूल में क्या फर्क होता है? फर्क है ना। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो रसूल होता है वो नबी भी होता है और रसूल भी होता है, लेकिन जो नबी होता है वो रसूल नहीं होता। जो नबी होता है हम्म। ना वो रसूल, रसूल का दर्जा बड़ा है। रसूल का दर्जा बड़ा हम्म। क्यों है? क्यों? उसके ऊपर किताब भी आती है, वो नई शरीयत लेके आता है, हम्म। नए अहकाम उसको मिलते हैं। नबी जो होता है वो पिछले वाला जो नबी आया था ना, उसी के अहकाम को वो फॉलो करवा रहा होता है। हम्म। नबी का दर्जा कम है इस्लाम में, और रसूल का दर्जा, यानी उन पे किताब नहीं आई है, वो उसी किताब, हाँ, तालीमात को आगे। हाँ, वो पिछली तालीमात को ही आगे कर रहे हैं। हम्म। तो कुछ होते हैं जो रसूल होते हैं, वो अंबिया भी होते हैं, नबी भी होते हैं, वो नबी, नबी, वो नबी भी होते हैं और रसूल भी होते हैं, दोनों होते हैं। लेकिन जो हम्म। नबी है वो सिर्फ नबी है, वो रसूल नहीं है। तो ये फर्क है थोड़ा सा, इसको आप देखिएगा, ठीक है? तो नबियों को कत्ल कर सकते हैं, रसूलों को अल्लाह ताला बचा लेते हैं, हिजरत करवा देते हैं, जब सफाया करना होता है ना कौम का पीछे, तो हम्म। रसूल को बोलते हैं तुम हिजरत कर जाओ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी जब उनके पर अजाब आना था, अल्लाह ताला तंग आ गए उनसे, कुरैश मक्का से, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिजरत, ठीक है? हर हम्म। नबी ने हिजरत की है, हर नबी ने हिजरत, हर रसूल ने हिजरत की है। जब उनकी कौम हम्म। पे अजाब आना था, उनको निकाल लिया गया। आप देखिए उनको, लूत अलैहिस्सलाम, है ना? जब उनकी कौम हाँ, पे भी आया था। हाँ, अजाब आया, कितना बड़ा अजाब आया उन पे। हम्म। उनको माइग्रेट करवा दिया, हम्म। अपने अपने खानदान वालों को, लो निकल जा, लेकिन तुम्हारी बीवी जो है ना, हम्म। वो तो, क्योंकि उसकी हमदर्दी है कौम के साथ। हम्म। देखें आम हालात में भी देखें, जो लड़की शादीशुदा हो जाती है, और ठीक है, अच्छी बात है, आपको माँ बाप का ख्याल रखना है जैसे लड़का रखता है, बल्कि लड़के से ज्यादा लड़कियों के दिल में मोहब्बत ज्यादा होती है, वो करती भी ज्यादा है, ठीक है? हम्म। लेकिन साथ आपका वो भी तो है ना, जहां आप गई हैं, सबसे पहले आपका हस्बैंड का दर्जा है, हम्म। वो है। फिर आपने उनकी, जो भी आपके साथ रह रहे हैं घर वाले, कम से कम उनका तो करना है ना। हम्म।
हस्बैंड की मौजूदगी में करें ना करें, हस्बैंड की गैर मौजूद में लाजिम आपने उनका ख्याल रखना, उनकी दवा, उनका खाना पीना, उनको पानी देना, ये बहुत जरूरी है। हम्म। अच्छा, तो अब मैं बात क्या करने लगी थी, कोई क्या आप बात कर। अंबिया और उनका बता रही थी ना हाँ वो तो कि। मैं बता, हाँ। हम्म। हाँ, हिजरत। जी। तो अब ये औरत जो थी, एक ये और एक नूह अलैहिस्सलाम की बीवी। नूह अलैहिस्सलाम का बेटा भी गर्क हो गया था, उसको भी बाप ने कहा आ जाओ कश्ती में सवार, उसने कहा नहीं, मैं पहाड़ पे चढ़ जाऊंगा, मैं अपने आप को बचा लूंगा। हम्म। वो पहाड़ पे चढ़ा, एक बड़ी सी वो आई लहर पानी की। पानी तो था ही ना, हर तरफ से उबल रहा था, जमीन से भी आसमान से भी। जब दोनों तरफ से पानी उबलना शुरू हो जाए तो फिर इंसान कहाँ टिक सकता है। वो तो कश्ती थी जो तो अल्लाह की उसकी हिफाजत में थी, तो वो लोग पार लग गए ना, उनको अल्लाह ने बचा लिया, एक पहाड़ पे रख दिया उसको। अब ये लड़का पहाड़ पे चढ़ा और डूब गया, पानी आया उसको ले गया, इनकी बीवी भी। अच्छा, अब ये जो बीवी थी लूत अलैहिस्सलाम की, लूत अलैहिस्सलाम के बारे में पहले याद रखना है कि ये अपने नबी, अपनी उसके कौम के अंदर ये जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी कौम के अंदर नबी बनाया गया ना, ऐसे नहीं बनाया गया। इनको एक और कौम की तरफ नबी बना के भेजा गया है जो उनकी अपनी कौम नहीं थी। हम्म। ठीक है, हर हम्म। रसूल को उसकी अपनी कौम में नबी बनाया गया है। मूसा अलैहिस्सलाम को अपनी उधरी बनी इसराइल में जितने भी थे, जितने भी अंबिया आप देखें, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरबों में आए, ये अपनी कौम में अपने लोगों में ना, ताकि उनकी, क्यों, इसकी वजह ये होती है कि उनकी जुबान जानते होते हैं, उनका कल्चर सब कुछ पता होता है, लोग उनको जानते होते हैं। हम्म। एक स्ट्रेन बंदे पे थोड़ा वो होता है ना, हाँ, मुश्किल उन्हीं होता में है। से बनता था। हाँ, अब वो जब बनाए गए तो वो कौम ऐसी थी कि वो कौम बहुत ही, मतलब है, बहुत बड़े उसमें थी, सिन में थी। अच्छा, हम्म। अब ये जो बीबी थी ये उसी कौम से थी, हम्म। उसी कौम से थी, और उसकी सारी हमदर्दियां अपनी कौम के साथ। हम्म। तो जो लड़की मैके भी आके हर वक्त उसका पीछे ताल्लुक हो और वो यहाँ को बिल्कुल तवज्जो ना दे रही हो ना, बिल्कुल हम्म। ही नहीं। हमारी बेटियां भी मरा करती हैं, लेकिन अपने घर में पूरी ड्यूटीज। बाद दफा उनका हम्म। इतना दिल चाह रहा होता है कि वो रुक जाए, लेकिन वो रुकती नहीं है। हम्म। रात ठहर जाए, वो रुकती नहीं है। नहीं, हमारी प्रायोरिटी वो है। हम्म। ठीक है, तो वो हम्म। चली जाती हैं घर। और होना भी चाहिए। अब जब से मैं आपको सच्ची बात बताऊं, जब से ये फोन आया ना, हाँ। तो कुछ ज्यादा ही कनेक्शन हो गया। पहले होते थे, सही लेटर बात। होते थे, खत होते थे, हम्म। विजिट करते थे, कोई इस तरह होता था, सालों में जाते थे। मैं तो 5 साल से पहले पाकिस्तान का चक्कर ही नहीं लगा सकती थी। हम्म। बच्चे पढ़ रहे थे, बच्चे छोटे थे, वहां जाके बीमार हो जाना, बड़े मसले होते हैं आपको। हम्म। तो ट्रैवल बहुत कम किया है मैंने बच्चों के साथ। हम्म। कभी किया है तो फिर बच्चों को छोड़ के भी किया है, और अकेले भी गई हूँ, इस तरह भी हुआ है। हम्म। तो वो हम्म। करना पड़ता है, क्योंकि बच्चों को आप संभालें, बीमार हो जाएं, या फिर आप इंजॉय करें अपनी छुट्टियां, या क्या करें, हम्म। तो पेरेंट्स को टाइम दें, या कुछ और होता है ना। हम्म। तो हस्बैंड भी फिर अपने पेरेंट्स को टाइम नहीं दे सकते, ये सारे मसले हैं वहां पे। तो नहीं होना चाहिए। प्रायोरिटी आपकी वो सेट करें कि वो है, वो ही हम्म। अभी आपका घर है। अब कई, एक दफा मुझे याद है मैं छोटी उम्र में शादी हो गई मेरी, 18 साल में, मुझे पता नहीं होता था। तो मैंने हम्म। कहा मैंने कहा मैं घर जा रही हूँ ना, हम्म। घर जा रही हूँ। तो मेरी सास ने मुझे पता है क्या कहा, घर तो ये कभी तुम्हारा। वो कहती है घर तो तुम्हारा ये है। बोलो हम्म। मैं के जा रही हूँ, मैं अम्मी के हम्म। घर जा रही हूँ, मैं अब्बू के घर जा रही हूँ, घर तो तुम्हारा ये है। हम्म। यानी इतना भी पता नहीं होता था हम लोगों को कि क्या हम्म। है। हम्म। तो आज के बच्चियां धल्ले से कहती हैं हम घर जा रहे हैं, हम घर जा रहे हैं, कोई हम्म। माइंड भी नहीं करता, और लोग कोई टोकता भी नहीं और कुछ भी नहीं करता, हम हम्म। घर जा रहे हैं। तो थोड़ा सा फर्क ना चाहिए। अब आपका घर ये है, वो हम्म। आपकी अम्मी और अब्बू वगैरह मैका है, 100 बार जाएं। ठीक है, हम्म। लेकिन अपने घर, तो ये मैं एक थोड़ा सा पॉइंट बताया। अब लूत अलैहिस्सलाम की बीवी की सारी हमदर्दियां अपनी कौम के साथ थी। आपको हम्म। पूरी स्टोरी का पता है, मुझे बताने की जरूरत नहीं है। जी। अब अल्लाह ताला ने उसको कहा ये भी अपनी कौम के साथ ही तबाह होगी, हम्म। ये पीछे रह जाने वालों में से होगी। वो हम्म। चली थी पीछे उनके, जब अल्लाह हम्म। ने कहा ना हिजरत करो, या इस बस्ती से निकल जाओ, रातों रात निकल जाओ। हम्म।
تو وہ بیوی پیچھے پیچھے چلی گئی، عذاب آ رہا ہے، عذاب تو دیکھ لیا تھا انہوں نے آ رہا ہے نا، ہوں نشانیاں ہوں تو ہو رہی تھی ظاہر، تو وہ بھی پیچھے چل پڑی کہ میں بھی بچ جاؤں گی، لیکن نہیں، اس نے نہیں رستے تو وہ میں دل جاتے سے جاتے کس نا، طرف تھی؟ وہ دل سے ان کو غلط سمجھتی تھی؟ نہیں، بالکل بھی غلطی، ہیلپ کرتی تھی ان کی، ہوں اپنی تو بس قوم پھر کی ان کے لیے ہیلپ بھی تھا کرتی نا تھی. عذاب تو۔ ہاں، ہوں جب بھی ان کے مہمان آتے تھے وہ خود جا کے بتاتی تھی کہ اس کے مہمان آئے، ہوں ان کے مہمان آئے نا، تو وہ خود ہوں ہیلپ کرتی تھی، ان کو جا کے خبریں دیتی تھی ہوں کہ آ جاؤ، مہمان آ گئے اس کے گھر میں، اور یہ ہے. اور پھر ایک ہوں دن فرشتے بھی آ گئے، وہ تو ہوں سمجھی شاید مہمان ہی آئے ہیں، تو وہ بتایا جا کے اس نے قوم کو. ہوں تو لوط علیہ السلام بھی گھبرا گئے کہ شاید جو یہ ہے نا، ہوں ہمیں ان کو تو نہیں پتا تھا یہ فرشتے ہیں، فرشتوں نے بعد میں ہوں بتایا کہ تم گھبراؤ نہیں، ہم فرشتے ہیں، ہمیں کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا. ہوں تو پھر اس طریقے سے وہ، تو بہرحال وہ جب جا رہے تھے نا، تب بھی اس نے پیچھے، اس کی ہمدردی اتنی کہ وہ پیچھے اپنی قوم کی طرف مڑ کے دیکھ رہی تھی، اس وقت بھی ہجرت کرتے ہوئے بھی، ہوں کہ میری قوم کا کیا حال ہے پیچھے. اتنی ہوں ہمدرد، تو اللہ تعالیٰ نے اس کو بھی وہیں پہ رکھ کر دیا. تو یہ ہے، تو ہمارے لیے قرآن میں لیسنز ہیں، ہم ہوں لینا چاہیں تو بہت سارے لیسن، ہر سٹوری میں ایسی تو نہیں بتائی گئی، ہوں تو لینے چاہیے اور کرنا چاہیے. پھر وہ اور یہ نا کہ میں نے ہمیں یہ بھی دیکھا ہے جو کرنا ہے کہ لڑکیاں ہمیں اپنی زیادہ کوشش کرتی ہیں نا، کریں۔ پھر وہ میکے کا ہی ہو جاتی ہیں، ہوں پھر وہ بار بار ادھر کی ایک بات ادھر، اور پھر ماں باپ تو نہیں برداشت کرتے. آج کل تو ویڈیو کالز ہیں، اور ویڈیو کالز پہ بات ہوتی ہے، تو ذرا سی بھی لڑکی ویسی چاہے سیڈ ہو کسی اور وجہ سے، تو ماں باپ سمجھتے ہیں ہوں شاید کچھ ہو گیا، تو وہ ہو گیا، تو وہ ساری. تو جب سے یہ واٹس ایپ آیا اور فری آیا ہے نا فون، لمبی ہوں باتیں ہوتی، آپ یقین کریں، ہوں میں پاکستان میں میری صرف ایک بہن سے لمبی بات ہوتی تھی، اور وہ بھی اللہ کا شکر ہے، اللہ کا شکر ہے اس کو عقل آ گئی ہے، وہ بھی اب میسج میں بات کرنے لگے. ہوں جب وہ فون کرتی تھی ان کے پاس رات ہوتی تھی، میرے پاس دن ہوتا تھا. اب میرے پاس جمعہ بھی ہے، مجھے مسجد بھی جانا ہے، نماز بھی پڑھنی ہے، آپ کلاسز بھی ہیں، یہ بھی. ان کے 3 گھنٹے میرے گئے. ہوں مراوت میں بندہ فون بھی نہیں بند کر سکتا. صحیح بات ہے، ہاں۔ پھر آخر میں یہی کہہ رہی تھی میری نماز کا ٹائم اوور ہو رہا ہے، تو مجھے نماز پڑھنی ہے، تو بس یہی کر کے میں کال بند. اب ان کو ہوں عقل آئی ہے، تو ان کی اپنی لڑکی باہر گئی ہے نا، ہوں شادی ہو کے نا، تو وہ باہر گئی ہے، تو ان کو یہ ہوا ہے کہ اب ادھر بھی اندازہ ایسے، ہوا ہاں، ہوگا نا لائف انداز، کتنی۔ ہاں، ہوں یا تو وہ سمجھا گئی ہیں کہ میں وہاں بزی ہوں گی، میری فیملی لڑکی بہت سمجھدار ہے ماشاء اللہ، اچھا اچھا سائیکیٹرسٹ ہے بائی پیشہ، ابھی اچھا بنی، ابھی ایگزام تھے کہ ابھی فارغ ہو کے گئی ہے. اچھا تو لیکن اس نے کہا اب آپ میسج کریں گی اور میں آپ کو کال کروں گی اگر میں فارغ ہوئی تو. یہ ہوں ہوتی ہیں بچیاں. ہوں تو وہ اچھا ہوا کہ پھر مجھے بھی اسی طرح روٹی کرنا، ان کو آتا ہی نہیں تھا کرنا نا، کس طریقے سے آڈیو میسج چھوڑتے ہیں، اچھا تو وہ سکھا گئی ہوگی. ہم لوگ ہوں کیا کہ میری بہنیں تھک گئیں کہ دیکھو ہم اس طرح باجی سے بات کرتے ہیں، باجی بہت بزی ہوتی ہیں، اور وہ ان کا دن کا ٹائم ہوتا ہے، ہمارا رات کا ہوتا ہے جب ہم فون کرتے ہیں، ہم تو فارغ ہوں ہوتے ہیں، اور وہ ہوں ان کا دن کا ہوتا ہے، اور سب ان کے بچے بھی آئے ہوتے ہیں، بہت سے مسئلے وسائل ہوتے ہیں نا. ہوں تو یہ آپ میسج میں، آپ جب وہ فارغ ہوں گی تو کال کر لیں گے آپ کو کال بیک، ہے نا. ہوں ہوں تو وہ اسی طرح ہوتا تھا، لیکن ابھی کیا ہے کہ وہ انہوں نے شکر کیا میں نے، ہوں اور وہ اس بچی کی وجہ سے نا، اس نے کہا ہوں ماما، ایک تو پتہ ہے کیا ہوتا ہے، انرجی بہت ضائع ہوتی ہے جب آپ باتیں شروع کرتے ہیں نا، ہوں ٹائم تو الگ ویسٹ ہوتا ہے، انرجی بھی ویسٹ ہوتی ہے آپ کا، ٹھیک ہے، آپ کی انرجی کہیں اور لگ سکتی ہے نا. اب باتیں جب آپ کرتے ہیں نا، ایک سے دوسری بات، گناہ کے تیسری بات، چانسز بھی تیسری، بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ اور پھر اس کے بعد پھر دوسری غیر ضروری باتیں بھی پیچھے بہت شروع ہو وہی نا، جاتی ہیں، گوسپ ہو جاتے ہیں، برائیاں ہو گوسپ ہو جاتی جاتے ہیں، گاؤں کے ہیں، ہر بندے کی بات ہو رہی ہے، یہ بات ہو رہی ہے. غیبت ہو جاتی ہے۔ ہاں، بس اتنا ضروری ہوتا ہے کہ آپ کی فیملی کیسی ہے، آپ کیسے ہیں، وہ ہمارا ٹیکسٹ میں بھی ہو جاتا ہے تو ہم کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے. ہوں جی اور جب مرضی کریں دن میں 10 بار کر لیں، ٹھیک ہے، کوئی ہوں سوال ہے، کوئی بات آپ کر لیں، جیسے ہی میں میسج دیکھتی ہوں میں جواب، میں بھی ریکارڈنگ میں جواب دیں. ہوں تو میں آپ کو اس لیے بتا رہی ہوں کہ ماشاء اللہ آپ بچیوں والی ہیں نا، آگے یہ ساری ہوں چیزیں کام آتی ہیں، کیونکہ یہ ہماری زندگی کے ایکسپیرینسز ہیں. ہوں تو یہ اچھی بات ہے، یہ بھی سن رہے ہیں، ان کو بھی اندازہ ہو رہا ہے کہ نہیں، کیسے ہاں کرنا ہاں، ان کو میں بتا رہی ہوں نا، یہی تو وجہ ہے نا. ہے۔ اب جتنا میں بتا سکتی ہوں میں اتنا ہی بتاتی ہوں، اس سے میں نہیں کر ہوں سکتی زیادہ بات. بچے ہیں، بچی ہیں.
तो जितना है वो मैं कर देती हूँ। और हम्म, सुनने का बड़ा, माँ की बात का असर नहीं होता। मेरे बच्चे भी जी मुझे बहुत लाइटली लेते हैं, बहुत ही। जी। हम्म बहुत ही लाइटली। बोलती रहनी है, हम्म बोलती रहनी है। वो हम्म वो वाली बात होती है ना। लेकिन हम्म दूसरों की बात बड़ी, वो सुनेंगे, गौर से सुनते हैं। तो कभी असर भी उसका ज्यादा होता असर भी ज्यादा होता है, चाहे मेरी है। रिकॉर्डिंग भी सुन लें। मैंने कहा जो मैं बातें तुम लोग हम्म, करती हो ना अभी, वो तुम लोग, मैं मर जाऊंगी, तुम लोग मेरी रिकॉर्डिंग सुना करोगे ना, फिर तो फिर तुम्हें स्वतः असर होगा। डॉक्टर फरत हाशमी भी यही नहीं ये कहती थी कि जिंदगी नहीं। बच्चों पे कभी भी ऐसा नहीं होता कि उनके पर वक्ती तौर पे वो इग्नोर करते हैं, लेकिन एक बात उनके हम्म दिमाग में, जैसे मेरे अब्बू मुझसे बातें करते थे बहुत सारी, मेरी अम्मी की बहुत सारी बातें हैं, वो मुझे अभी रियलाइज होती हैं। अच्छा, जी। फिर मैं स्टूडेंट से भी शेयर करती हूँ कि देखो वो ठीक कहते थे, वो हम्म बिल्कुल सही कहते थे। हम्म तो वो उनकी ये बात, उनकी वो बात, तो वो उस वक्त हम लोगों को समझ नहीं आती, हम कहते हैं क्या है, वही जैसे बोलते रहने हम्म बोलते रहने। हम्म, अभी आके समझ आती है ना कि ये चीजें वो बिल्कुल सही कहते थे हम। तो जी। डॉक्टर फरत आशमी कहते हैं कभी भी आप बता दें, बच्चे आपकी हम्म जिंदगी में नहीं सुन रहे ना, रिकॉर्ड करके छोड़ जाए। हम्म अब हर कोई तो क्लास नहीं लेता ना, तो आप एक हम्म रिकॉर्डिंग कर रहे हो बच्चों की, अब आपके मरने के बाद वो एक एक बात पे अमल करेंगे। सही बात है। तो अल्लाह ताला सबको बस ये सलामत पता है ना रखे। कि पेरेंट्स की जरा चाहते हैं उनके जिंदगी में अमल हो, तो वो खुश हो जाते हैं कि चलो हमारी बातों का असर हो रहा है। हाँ बिल्कुल, हाँ नहीं, कोई बात नहीं है, लेकिन वो हम्म जाया नहीं होती हैं आपकी बातें, जी। वो याद रहती हैं, वो रिकॉल होती हैं फिर। सही है। हम्म तो फिर हो जाता है। तो अगर हम्म जिंदगी में कर लेंगे तो अपना फायदा है ना। हम्म चलें जी, अब हमारा हो गया, ये तो हो गया आउट ऑफ, बात हो गई ना। अच्छा, तो इस तक बाद तुमसे बात, ये हो गया तख्तुलून तक, अंबिया की बात हो गई, रसूल की बात हो गई। उसमें अंबिया को हम्म जुटलाते थे, अब्बास को कत्ल करते थे। जुटलाने का मतलब ये है कि उनको मानते ही नहीं थे, कहते तुम तो हमारे जैसे इंसान हो, हमें तो कोई फरिश्ता चाहिए। और हमें तो कोई ऐसा बंदा चाहिए जिसके जिसके ऊपर अल्लाह ताला की बड़ी मेहरबानियां हो, उसके पास सोने के पहाड़ हो, उसके पास बागात हो, बड़ा सा घर हो, महल हो। नबी तो ऐसा होना चाहिए। तुम कैसे नबी हो, तुम्हारे पास तो खाने वाला, खाने के भी लाले पड़े हैं, और तुम पर जो ईमान ला रहे हो वो उनको भी खाने के लाले पड़े हुए, उनको भी उनके पास भी खाना नहीं है। तो ऐसे ही गरीब लोग ईमान लाते हैं ना। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो खुद कहा था कि मुझे नहीं चाहिए। अल्लाह ताला ने कहा कि अगर आप चाहें तो मैं ये ओहद जो सामने पहाड़ है ना, जी। मक्का के, इनको मैं सोने का कर दूं। उन्होंने कहा नहीं, मुझे बस इतना दे दें कि मैं एक दिन खाऊं तो शुक्र अदा करूं, और एक दिन ना खाऊं तो सब्र करूं। एक दिन खाऊं तो शुक्र अदा करूं, दोनों चीजें जरूरी है ना। दोनों होनी चाहिए, शुगर भी सबर। जिस दिन चीज ना मिले, ये दोनों बच्चों में डालनी है। हम्म शुक्र भी डालना है और सब्र भी डालना है। चीजें नहीं भी हम्म मिलती, बाद दफा अपनी पसंद का खाना नहीं मिल रहा है ना, हालात नहीं है अपनी पसंद के, डिफरेंट है, तो भी आपने क्या करना है? और सब्र जो है ना, जब आप वहां पे जाके उसका बदला देखेंगे तो आप कहेंगे काश दुनिया में कोई नेमत मिली ही ना होती, हम सब्र हम्म करते और यहाँ पर हमें उसका अजर मिलता। अजर मिलता है। हाँ, इतना अजर होगा। फिर दुआ जो हम्म है वो कभी रायगान नहीं होती, दुआ का भी वहां बहुत बदला मिलेगा। जो दुआ दुनिया में, लेकिन दुआ तीन तरह से होती है। दुआ या तो कबूल हो जाती है अगर आपके हक में बेहतर है, ठीक है, दुआएं हम्म करना मत छोड़े, मायूस नहीं हम्म हो। हम्म दुआ जो होती है वो एक तो आपको उसी सूरत में मिल जाती है अगर आपके हक में, अगर आपके हक में बेहतर नहीं है तो वो क्यों कबूल करेंगे अल्लाह ताला? अल्लाह को हम्म ज्यादा पता है या हमें पता है ना। अल्लाह तो को फिर पता है। उस दुआ के बदले हमें कोई और चीज अता की जाती है। हम्म समझ आइए। और हम्म अगर कोई और चीज भी नहीं अता की जाती तो ये हमारे लिए और भी बेहतर होता है, उसका अजर आखिरत के लिए महफूज कर लेना, हम्म वो आखिरत में उसका अजर मिलता है। तो दुआएं करें और खूब करें, चलते फिरते करें, जो मांगना है अल्लाह से मांगे, अल्लाह ताला तू कर दे, तू ही करने वाला है, तू ही कर। हम्म सही है। और जो तू करेगा वो बेहतर क्या करे, हमारी तो सोच बहुत, हमें क्या पता क्या हमारे लिए अच्छा क्या बुरा है। हम तो बस हम्म मांग लेते हैं ना। अल्लाह ताला हम्म बस तू दे दे, ये दे दे।
تو اور وہ جو جلد ہمارا بازی بھی کرتے ہیں کئی دفعہ، ہمیں نہیں اتنا ریئلائز ہوتا کہ یہ چیز ابھی ہمارے لیے ٹھیک نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے خود کہا ہے نا قرآن میں، پیچھے میں ہوں. پڑھا کے آئی ہوں کہ ایک چیز تمہیں اچھی لگتی ہے لیکن تمہارے حق میں اچھی نہیں ہوتی، اچھی نہیں ہے جی. اور ایک چیز تمہیں بری لگتی ہے اور وہی تمہارے حق میں اچھی ہے. ہوں. تو اللہ جانتا ہے، اس کے آخر میں آیات کیا اللہ بہتر جانتا ہے، تم نہیں جانتے کیا تمہارے لیے ہوں. بہتر ہے. تو یہ قرآن کے میسیجز ہیں نا. جی. اچھا، یہ سورۃ البقرہ کو شروع میں لایا گیا، حالانکہ یہ 82 نمبر ریویل کے حساب سے یہ 82 نمبر سورہ ہے. اچھا. ٹھیک ہے، 80s میں اس کا نمبر آتا ہے، 81 ہے یا 2 ہے، یہ اس کے نمبر ہے. یعنی کتنا بعد میں جا کے مدینے میں جا کے یہ نازل ہوئی ہے. مدینے میں سب سے پہلے جو صورتیں نازل ہوئی ہیں اس میں یہ سورہ نازل ہوئی ہے. اور ہوں. قرآن میں اس کو شروع میں لایا گیا ہے. ہوں. اور اس کا کتنا درجہ ہے آخرت میں، تو یہ پرندوں کا جھنڈ اور وہ سب تو ہوں گی، لیکن اس کے اندر جو احکام ہے اور اس کے اندر جو چیزیں ہیں نا وہ ہیڈ لائنز ہیں. جیسے اخبار کی ہیڈ لائنز پڑھتے ہیں نا ہم، تو ہوں. ڈیٹیل بعد میں پڑھتے ہیں، تو ڈیٹیل بعد میں آنے والی ہے ہر چیز کی. ہوں. ابھی یہ ہیڈ لائنز آپ پڑھیں، تو ان ہوں. کو ہیڈ لائنز تو بچوں کو پتہ ہی ہونی چاہیے نا. جی. ہاں، ایٹ لیسٹ ہمیں کیا کہا گیا، کس سے روکا گیا. تو اب بنی اسرائیل کا بتا کے ہمیں بتا کے کیا فائدہ ہے، کہ ہمیں یہ تاکہ ہم فائدہ ہے بھی کہ ہم نے نصیحت وہ، پکڑیں، وہ چیزیں ریپیٹ نہ کریں. اگر نصیحت ہی نہیں پکڑتے اور اس کو قصے کہانی کی طرح پڑھ لیتے ہیں اور رٹ لیتے ہیں، ہے نا، ہوں. اور پھر کوئی ترجمہ فائدہ یاد کر لیتے تو کیا فائدہ. نہیں. تو تکبر نہیں کرنا. انسان ہوں. بڑا ہوتا نہیں ہے، مٹی سے بنا ہوا ہے، اللہ نے اس کو مٹی سے بنایا، اس نے مٹی میں جانا ہے. اس کی پوری خوراک مٹی سے آ رہی ہے، تو جو کچھ اس کے پاس نعمت ہے کسی وقت بھی چھن سکتی ہے، اینی ہوں. ٹائم. کیونکہ وہ اللہ کی دی ہوئی ہے نا، ہوں. اللہ کی دی ہوئی ہے، اور وہ کسی وقت بھی واپس لے سکتا ہے آپ کی نعمت. سمجھ آئیے. تو تکبر ہوں. کس بات کا ہے پھر، کبر کس بات کا تکبر ہے. سانس جو ہے وہ ہماری امانت ہے، اللہ دیتے ہیں، اللہ اندر باہر کرتے ہیں. ہم ایک سانس کی مار ہے نا، اندر جائے ہوں. اور واپس نہ آئے. ہوں. تو بس اتنا ہی ہے نا ٹائم. جی. ٹھیک ہے. تو یہ ہم ریئلائز ہی نہیں کرتے، ہم کہتے ہیں ایسی ابھی باتیں وہ نہیں کرو اتنا ہم. بڑا جو انڈسٹریلسٹ تھا، اس کی دیکھے نا ڈیتھ ہوئی ہے، وہ صرف اس نے مکھی نگل لی تھی. اوہ، تو اس کی موت صرف اس سے ہوئی ہے. سوچیں، وہ مکھی اس کے سانس کی نالی میں چلی گئی تھی. ہاں. اور وہ جو نمرود تھا جسے ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا تو اس کے ناک میں مچھر تھا، گھس گیا تھا. ہوں. پوری زندگی اس کی بے چین، جوتیاں مرواتا تھا سر پہ، ہوں. اور اس کی ایسی جوتیاں کھا کھا کے اس کی. تکبر ہی ہے ہوں. نا. جی. تکبر ہے اللہ کے بس حکم کے سمجھ آ گیا مقابلے نا ہمیں. تکبر. شیطان کا کیا حال ہوا، اتنی ہوں. عبادت ساری ضائع ہو گئی اور آخر میں جنت میں جانے والا. ہوں. اللہ نے مہلت دی ہے کہ ٹھیک ہے بھائی. اللہ نے کہا کہ میں دعا کسی کی بھی رد نہیں کرتا. ہوں. سمجھ آئیے. تجھے جی. تیری دعا بھی میں رد نہیں کروں گا. تو نے مانگی ہے نا کہ مجھے مہلت دے دے قیامت کے دن تک، ہوں. تو جا، میں نے تجھے مہلت دی. ہوں. ٹھیک ہے. اس وجہ سے یہ ابھی تک دنیا میں لوگوں کو برقرار ہے. ہوں. اور ورنہ اس کی کیا ہے، تو اس لیے تو کہتا ہے نا میں بھی ان کو بھی لے کے جاؤں جہنم میں. ہوں. تو اس نے تو جانا ہے. کبر نہیں کرنا، جٹلانا نہیں. ایک حق بات سمجھ میں آ گئی ہے نا، اس کو ہوں. مان لے. چاہے ماں کی ہے، چاہے باپ کی ہے، چاہے کسی ٹیچر کی ہے، کہ کسی بھی سمجھ میں آ گئی ہے، مان لے، ہوں. سرنڈر کر دے. ہوں. اپنے آپ کو اس کے مقابلے میں بڑا وہ نہ سمجھے. آج کل کے بچے کہتے ہیں نا آپ کو کیا پتا، ہوں. ہے نا. ٹھیک ہے، ہوں. دنیا کے بارے میں ہمیں نہیں پتا، لیکن دین کے بارے میں ہمیں تم سے زیادہ پتا ہے، ہوں. تجربہ ہے ہمارے پاس. یہ ٹھیک ہے، بہت سی دین کے چیزیں بارے میں ایسی تمہیں ہوتی ہیں زیادہ جو پتا ہے کہ ہماری اچھا عقل بھائی. محدود ہے نا. جی، ہو سکتا ہے ہمیں ابھی بالکل اس کی 100% سمجھ نہیں آ رہی، لیکن اگر اللہ نے کہا ہے تو بس وہ ظاہر ہے وہ غلط نہیں ہو سکتا. ابھی میرا گھر سیٹ ہو ہے نا ہر چیز. تو بچے ہوں. چھوٹی چھوٹی چیزیں نا، جیسے واش روم کے اندر وہ اندر ہوتا ہے، ہینگنگ ہوتی ہے اس کے پاس ساری بوٹلز وغیرہ چیزیں رکھنی. تو میں نے کہا اللہ یہ تم لوگ کیسے لگاؤ گے، کیا کرو گے. کہتے ماما آپ چھوڑ دے. اور کل ہوں. انہوں نے جب لگایا تو میں نے کہا اللہ کتنا بڑا کام کیا ان لوگوں نے. تو ہوں. بچوں میں اس لحاظ سے تھوڑا ہے، ان کو پتا ہے کہ دنیا کدھر کو جا رہی ہے اور ہمیں تھوڑا کس طرح چلنا ہے. ہوں. تو باقی چیزیں جو ہے ان میں تو ان کو اتنا نہیں ہے نا. ہوں. تو وہ پھر ایکسپیرینس کے معاملے خاص طور پہ نا تھوڑا ہوتا ہے نا. تو جی. وہ چیزیں پھر ماؤں کو سمجھانی پڑتی ہیں، باپ کو بیٹوں کو سمجھانی پڑتی ہیں، تو وہ چلتی ہے ہوں. دنیا.
اچھا، وقالو قلوبنا، اچھا جی پڑھیں. اور um انہوں نے کہا ہمارے دل. اب یہ um نئی آیت آ رہی ہے، یہ تو ہو گئی نا. جی اچھا اس کو جی دیکھ لیں تھوڑا سا، استکبر تو. استغفرتم kaf ba ram ra istakbar to be arrogant. ہوں. استکبار. um استکبار. استکبار. ٹھیک ہے جی نا. استکبار جو ہے نا، وہ ہے استفعال میں. استکبار، ہاں استکبار انہوں نے مصدر نکالا ہے. بہرحال کوئی بات نہیں، استکبار ہو یا استکبار ہو ایک ہی بات ہے، مطلب ایک ہی ہے. ٹو بی ایروگینٹ کا ضبط کیا ہے؟ kazabtum kaf dal ba to call someone a liar, a group of messengers they called liars. جٹلا دینا. میں نے بتایا ہوا ہے آپ کو، کذیبہ ہوتا ہے اس نے جھوٹ بولا، خود جھوٹ بولا. ٹھیک ہے، جھوٹ بولا، خود جھوٹ بولا، بات کی جھوٹ بول دیا. ٹھیک ہے، یہ ہوں لازم فعل ہے. لیکن جب کذب آتا ہے، یکذب تکذیب، تو اس کا ہوں اثر دوسرے تک جاتا ہے، اور وہ کیا ہے، اس کو مفعول بھی چاہیے پھر. کس کو جٹلایا ہے نا، متعدی ہوتا ہے نا. متعدی ہوتا ہے. تو کاذبہ کو مفعول نہیں چاہیے، اس نے جھوٹ بولا، بات ختم ہوئی. ہوں اس نے جھوٹ بولا، کس سے ہوں بولا، کیوں بولا، ہمیں نہیں چاہیے. لیکن ہوں جٹلایا تو پھر کس کو جٹلایا؟ ہوں جیسے خراجہ ہوتا ہے وہ باہر نکلا، ٹھیک ہے، لیکن ہوں اخراجہ ہوتا ہے اس نے نکالا. پھر کہاں سے نکالا؟ ہاں کہاں سے، کس کو کس کو نکالا؟ نکالا؟ کس کو کس کو نکالا؟ نکالا؟ اخراجہ ہوں کس کو نکالا؟ کہاں ہوں سے نہیں نکالا وہ بھی کنسرن نہیں ہے ہمارا. ہوں وہ بات کی بات ہے. ہوں وہ تو پھر زیادہ ڈیٹیل دینی ہو نا، کس کو نکالا اخراجہ. کس کو نکالا ہے؟ ہاں اس کے بعد کا ضبطن ہو گیا تک تو لونا. kaf dal lam they killed. ہاں Every time the messengers brought something that they did not like, they called them liars or they killed them. Killing is worse than denial. سمجھ آ گئی نا، پہلے بھی بتایا. لیسنس کیا ہے؟ The Bani Israel changed the book. They denied parts of the book. When messengers came, they either denied them or killed them. ہوں. تو ہوگی، سمجھ آ گئی اس کی بھی، مشکل تو Ji. نہیں ہے نا. Hmm. ہاں، یا تو ان کو ڈینائی کر دیتے تھے یا ان کو کل کر دیتے تھے. تو جب بھی ہوں آپ آیتیں پڑھیں گے نا، پھر آپ کو سمجھ میں آئے گی، آپ کے ذہن میں ہوگا کہ اچھا بھائی یہ تو ہم نے پڑھی ہوئی ہیں، اور یہ اس طرح سے بالکل بھی مشکل نہیں ہے. انشاءاللہ اضافہ ہی ہوتا ہے. کبھی بھی ہوں کوئی بھی نالج گین کیا وہ ضائع نہیں ہوتا. جی Ji. صحیح ہے، کبھی نہ کبھی زندگی میں آگے کوئی آپ کو ہاں موقع ملتے ہیں، آپ آگے آگے جاتے ہیں، پیچھے نہیں جاتے. دیکھیں ہمارے پیرنٹس نے جو ہمیں پڑھایا تھا، آج کام آ رہا ہے کہ نہیں آ رہا؟ ہوں کیا تھا وہ؟ مجھے میٹرک کرایا تھا 11ویں جماعت میں، میں نے 3 کلاس، ایک پہلا سیمسٹر بھی پورا نہیں کر پائی تھی. ہوں میں نہیں پڑھ پائی، حالانکہ میرے ابو نے مجھے پڑھانا چاہ رہے تھے پوری طرح، لیکن ہوں بس وہ نہیں ہوا. اور پھر اس کے بعد جب میری پڑھائی چھوٹی تو پھر ظاہر ہے. تو اب یہ کیا کہہ رہی تھی؟ ہاں. تو انہوں نے، لیکن جو انہوں نے مجھے پڑھایا، جو انہوں نے میرے ساتھ محنت کی، اسی کو میں لے کے آگے چلی نا. اگر ہوں وہ مجھے وہ نہ پڑھاتے. بیسس تو بنا دی تھی نا انہوں نے. ہاں، کچھ بچوں کو ماں باپ اسکول میں ڈال دیتے، نہیں چل نہیں پاتے. ہوں کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ آگے جانے کے بجائے پیچھے جاتے ہیں. کچھ ہوں لوگ ہوتے ہیں نا وہ ہر کلاس آگے ان کی جاتی ہے، کچھ ہوتے ہیں جو ہر سال پچھلی کلاس میں جا رہے ہوتے ہیں، ہاں آگے نہیں جاتے، پچھلی کلاس میں جا رہے. تو ایسے اسٹوڈنٹ بھی ہوتے ہیں. تو ہوں ہاں، ماں باپ اپنی سے کوشش کرتے ہیں. تو انہوں نے کوشش کی، ہم نے کر کے دکھایا، اور اللہ کا شکر ہے کہ ہم اپنی کلاسز میں اچھے تھے. ہوں اور وہ پھر اس کے بعد ہم نے جب اپنے بچے ہوئے ان کو پڑھایا، پھر آگے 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 اللہ نے موقع دیا، پڑھتے گئے، روتا گیا. صحیح ہے نا. تو یہ زندگی میں پھر موقع دیتے ہیں اللہ تعالیٰ، وہ اسی کے ہوں اوپر بلٹ ہوتا ہے. اگر آپ وہ بھی نہ پڑھائیں، جیسے آپ اپنے بچوں کو پڑھا رہے ہیں، باہر لائیں، انگلش سب کچھ چیزیں پڑھا، ہوں تو ابھی اسی کے اوپر بلڈ ہوگا نا ان کا، اور مور ہوگا. ہوں تو بچے جو پیدا ہوتے ہیں نا، جو وہ ماں باپ کا آدھا نالج تو لے کے آتے ہیں، ماں باپ سے لے کے آتے ہیں. ہوں اگر ماں باپ پڑھے ہیں تو بچہ بھی آدھا پڑھا لکھا پیدا ہوتا ہے، ایسا نہیں پیدا ہوتا کہ ہوں بالکل ہی. ماں باپ بالکل ہی جو ہوتے ہیں نا جاہل ہوتے ہیں، بالکل ہی جن کو اسکول گئے ہی نہیں ہوتے، ان کے بچے جو ہوتے ہیں جو پیدا ہوتے ہیں، ان کے ساتھ زیادہ آگے ان کو زیادہ اسٹرگل کرنی پڑتی. ہوں ابھی آج کل کے سارے، جیسے میرے ابھی ناس سارے ہیں، تو ابھی یہ سارے ڈگری ہولڈرز ماشاء اللہ، یہاں کے ان کے ایجوکیشن ہے، بچے ہوں اتنے تیز ہیں.
और फिर हम्म ज़ाहिर है वो माँ बाप उनकी तरबियत भी उस पे और आगे उनको इसी लेके जाते हैं ना फिर, कि ये हमसे आगे ही बढ़े। सर इतने वो तक एक तो और स्टेप आगे चले जाते हैं हमसे। इतने तक तो हम भी आ गए थे, अब ये इससे आगे ही जाएं, तो वो उनके हम्म साथ और अब खुद वो इतने इंटेलिजेंट होते हैं माशाल्लाह सारे, हम्म तो पढ़े लिखे माँ बाप। तो सिर्फ हमें वो नहीं करना होता, उसके साथ तरबियत बहुत जरूरी है। हम्म तरबियत, तालीम और तरबियत, दो लफ्ज इनको बिल्कुल साथ साथ जोड़ लें। सिर्फ हम्म तालीम कुछ भी नहीं होती, अगर तरबियत नहीं है तो तालीम का कोई फायदा ही नहीं। आप पढ़े लिखे जाहिल हो, हम्म उसको पढ़ा लिखा जाहिल कहा जाता है, जिसकी तरबियत नहीं हुई हुई। वो अपने हम्म इल्म के अगेंस्ट जा रहा होता है ना। हम्म तो तरबियत भी जरूरी है, साथ साथ हम्म साथ। माँ की तो ड्यूटी यही है, तरबियत ही है, और कोई ड्यूटी नहीं है उसकी। बेटों की हम्म बाप करे और बेटियों की माँ करे। सही है। तो हम हम्म। बेटियों की कर देते हैं, बेटों की, इन्होंने अगले घर जाना है, बेटियों को कर दो, बाद दफा बेटों को इग्नोर कर देते हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए। बेटों की भी होनी चाहिए, यही मसला होनी हो रहा है। चाहिए, उनको भी दीनी तालीम, दीन का हम्म सब कुछ उतना ही पता होना चाहिए। इसलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है ना, कि शादी करो तो किस वजह से करो, दीन दे के करो। तीन देख के करो जी हाँ। जॉब, हम जॉब दे के करते हैं ना, तो जब जॉब दे के करते हैं तो जॉब तो चली जाती है। हम्म और बाद दफा हम कहते हैं बच्चा बिल्कुल हेल्दी परफेक्ट होना चाहिए। बाद दफा हम्म क्या होता है, कई जिंदगी की मिसालें हैं कि वो कुछ ना कुछ ऐसा हो जाता है कि वो व्हील चेयर पे आ जाते हैं, हम्म, मोहताज हो जाते हैं। तो किसी चीज की भी गारंटी नहीं है। जी। अगर उसमें तकवा है, दीन का मतलब तकवा है, हम्म अल्लाह का डर, अल्लाह का खौफ, अल्लाह इज वॉचिंग मी, अगर ये चीज नहीं है ना, तो फिर वो मुनाफिक ही होगा। वो लोगों के हम्म सामने और जैसा होगा, घर में और गाड़ी में हम्म बैठते ही और जैसा हो जाएगा, आपके सामने बिल्कुल वो डिफरेंट एक इंसान होगा। हम्म इसी तरह बच्चियां भी होती हैं, आपके सामने बिल्कुल डिफरेंट होंगी, गाड़ी में बैठती बिल्कुल अपनी। तो ये तकवा जो है ना, कि हर जगह अल्लाह है, वो देख रहा है, चाहे मैं सबके सामने हूँ चाहे मैं अकेले में हूँ। ये वाली जो चीज है ना, ये बच्चों में सबसे फर्स्ट ऑफ ऑल होनी चाहिए। हम्म डर ही नहीं होना चाहिए। मेरी छोटी बेटी है ना, माशाल्लाह इतना हम्म मुझे उसके ऊपर है। मैं कहती हूँ, बाद दफा ना कहती है, अगले दिन मेरी चेकिंग हो रही, मैं नोज का कोई उसका था, तो वो गई हुई थी, तो कहती मैंने डॉक्टर को थप्पड़ मार दिया। अच्छा। मैंने कहा तुमने डॉक्टर को थप्पड़ मार दिया है? डॉक्टर कहती है हाँ, उसने कुछ भी नहीं कहा, क्योंकि वो मुझे हम्म चेक कर रहा था, तो वो मुझे इतना वो अंदर तक लेके जाते हैं, आपको पता है ना, जब वो पॉलिप्स वगैरह अंदर चेक हम्म करते हैं नाक हम्म में, तो वो इतना हम्म उसको ले गए, तो उसको पेन हुई ना। तो हम्म उसके पास अब बोल तो सकती नहीं और कितना बड़ा भी, रुक जाओ क्या कर रहे हो तो, क्योंकि ये हम्म मैं खुद भी करवा चुकी हूँ, तो मुझे अंदाजा था ना थोड़ा। तो हम्म मुझे पता लगा कि उसने क्यों मारा। तो बड़ी स्ट्रेट हम्म फॉरवर्ड है वो, बहुत ही सीधी सीधी। हम्म मुझे उसकी कोई फिक्र नहीं होती, जहां वो, मुझे कोई उसकी कोई चिंता ही नहीं, फिक्र नहीं। हम्म छोटी सी भी थी ना, तो मैं कभी कुछ चीज ना, जैसे अब्बू की जेब से पैसे ले लेने, ये लेना है, थोड़े से चाहिए होते हैं बच्चों को, कितने चाहिए होते हैं, चेंज ही चाहिए होता है उनको। हम्म तो अब तो चेंज से कुछ नहीं होता, उस वक्त चेंज बहुत चीज होती थी। हम्म तो या घर में कहीं मैंने रखे तो मुझे गायब मिले, तो उनको, नहीं नहीं मैंने नहीं लिए, मैंने नहीं लिए। मैंने कहा अल्लाह की कसम खाओ। हम्म कहती है, हाँ मम्मा मैंने नहीं लिए। यानी अल्लाह का नाम आते ही ना, वहां पे वो उसका, कि अल्लाह, अब अल्लाह, अल्लाह की कसम नहीं खा सकती मैं। हम्म वैसे हो गया ना, नहीं मैंने नहीं ली। और अब हम्म तो इतनी वो हो गई है कि माशाल्लाह माशाल्लाह, उसको जरूरत ही नहीं हो, अब तो वो लुटा रही होती है खुद। हम्म तो मेरे उसके बहन भाई ने उसका नाम डाकू रखा हुआ था। अच्छा। डाकू, वो अब्बू की जेब से वो चेंज लेने पे उसका नाम डाकू पड़ा हुआ था, अच्छा, कि तुम पैसे लेती हो अब्बू की जेब से। सबसे छोटे छोटा ऐसे ही होता है। छोटा बच्चा, हाँ वो दिल भी करता है ना कभी कभी बच्चों का, छोटे हम्म बच्चे बहुत लाडले होते हैं। तो बेटी भी बेटा भी उस तरह से पली हुई मेरी, हम्म माशाल्लाह। तो अभी तो सारा मेरा घर दिलाने में सब उसी का हाथ है, माशाल्लाह माशाल्लाह। छोटी माशाल्लाह। वाली की तो, बेटियों बेटों में कभी फर्क हमने जहाँ किए, मेरे माँ बाप ने भी नहीं किया। मेरे बाप ने हम्म मुझे बेटा समझ गया, सारी बेटियों को बेटा समझ के पाला। हम्म एक ही बेटा है हमारा, एक ही भाई है, हम पांच छह बहनें हैं, अच्छा एक ही हमारा भाई। अच्छा, माशा। हाँ।
سب باہر ہیں ماشاءاللہ، سب ہیں، وہی سب ہی کیئر کرتی ہیں بیٹیاں ساری، ابھی تو خیر دنیا سے بھی چلے گئے ہیں، لیکن ساری خدمت بھی انہوں نے ہوں کی، جو جو جہاں تھی جس طرح پہنچی ہے اس نے کی ہے۔ بہو اور بیٹا تو بےچارے ہیں، وہ اپنے ہی بچوں میں الجھ کے پتہ نہیں کیا بن جاتے ہیں وہ۔ ہوں میرے بھی ایسے ہی ہے نا، ابھی نائگرا فال جا رہے میسج آیا ہوا تھا، تو میں نے ہوں کہا کہہ رہے بتا دیتے ہیں کہ کہ کچھ ہو نہ جائے تو آپ کو پتا ہو گیا ہم کہاں ہیں۔ تو میں نے کہا ہوں کوئی نہیں، خیر سے جاؤ خیر سے آؤ، اور ان ٹچ ہوں رہنا، اور کیا ہے۔ ہوں تو اتنا بھی تمہارا شکر ہے کہ تم نے بتا دیا کہ ہم جا رہے ہیں۔ ہاں صحیح بات ہے۔ ہاں، تو بس اسی طرح ہے، بچے تو بیٹے تو پھر فیملی میں بزی ہو جاتے ہیں نا، جی تو بیٹیاں ہیں وہ جہاں بھی ہوں گی آپ کو پوچھیں گی انشاءاللہ، بیٹیوں کا قسمت والا، قسمت responsibility والوں ہے۔ کو ملتی ہے۔ ہوں میں نے اپنے گھر کے پیدا ہوئی ہوں، اتنے بہن بھائی تھے، ہمارے ابو نیوی میں تھے، میں نے اپنے گھر میں کبھی کمی نہیں دیکھی، ہوں جو ہم نے خواہش کی وہ نے پوری کی، جو ہماری دل ہوتا تھا وہ۔ اسی طرح میری بچیاں آئیں، جیسے جیسے بچے بڑھتے جاتے ہیں نا، اتنا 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 روزی بڑھتی جاتی ہے، ہوں اور وہ اللہ تعالیٰ خود ہی پورا کرتے جاتے ہیں، خود ہی پورا کرتے ہیں۔ ہوں تو کبھی بھی یہ نہ سوچیں، پتہ نہیں یہ لوگوں کے لیے ہوتا ہے کہ وہ فلاں کے اتنا فلاں کا اتنا، ہمارے لیے کچھ نہیں ہوتا، یہ ہمیں تو بیٹیاں رحمت کیا بہت زیادہ ہوں ہوتا ہے کہ ہاں بھائی شکر مجھے ہے تو میں یہ بھی۔ سوچتی ہوں کہ مجھے بس تربیت کا ہوتا ہے کہ آج کل جو ٹائم ہو گیا ہے نا اس کی وجہ سے، یعنی میں کہتی ہوں بچے پیدا کر کے چھوڑ دیتے ہیں لوگ، اب 3 ہاں کی ہو گئی کوئی ہاں، لاسٹ میں ایک وہ ہوا تو وہ اس چھوڑ کی، دیتے ہیں نا، تو پھر ان کا انجام بھی یہی ہوتا ہے، چھوڑنا ہوں نہیں ہے نا۔ وہ نہیں کرو ہاں۔ بچہ جہاں بھی ہے ماں باپ سے ان ٹچ رہے، اس کو ہوں پتا ہو کہ میں جواب دہ ہوں، اللہ کے ہوں سامنے بھی اور اپنے ماں باپ کے سامنے بھی، ہوں چاہے بیٹی ہے چاہے بیٹا ہے اس کو، تو وہ کرنا چاہیے کہاں بھی ہے، ایسے منہ وہ نہیں چھوڑے جیسے اونٹ کو چھوڑ دیا جاتا ہے نا، جاؤ تم چار چور کے آ جاؤ، ایسا نہیں ہوتا۔ اچھا اب ہم کیا کرتے ہیں، تقتلون لیسن ہو گیا بنی اسرائیل، غلفن، غلفن کیا ہوتا ہے، غلاف سے اردو میں بولتے ہیں نا، جب بھی قرآن کا لفظ پڑھے نا کوئی بھی، میری یہ ہے اس کو اپنی زبان میں لائیں پہلے، ٹھیک ہے۔ اب لعنت کا لفظ ہے، یہ بھی ہمارے اردو میں یوز ہوتا ہے، بل کے بھی یوز ہوتا ہے، کفر بھی یوز ہوتا ہے، قلیل ہماری اردو میں یوز ہوتا ہے، ایمان ہماری جو منون ایمان یہ ہماری اردو میں یوز ہوتا ہے، مومن، تو اس کو اپنی زبان میں کریں گے تو بہت ہی ایزی ہو جائے گا۔ 85% لفظ عربی کے اردو میں ہے، ہماری جی اردو زبان جو ہے نا اس میں 85% تو عربی کے لفظ ہیں، پیچھے 15% جو ہے وہ ہمارے حاضہ حاضے ہی یہ والے لفظ ہوتے ہیں، ہے نا۔ جی تو بس اس کو دیکھیں، اب غلف آیا نا تو غلاف، اب یہ غلاف کی جمع ہے، ٹھیک جی ہے نا، فولن کے وزن پہ غلاف کی جمع ہے، کورڈ، ٹھیک ہے، جی کورڈ، بلکہ لعنہم لعنت کی ان پر، کس نے لعنت کی، اللہ نے، اللہ جی بی کفرہم، بی ہوتا ہے ریزن بتاتا ہے، بوجہ بسبب ان کے کفر کے، وہ جو کفر کرتے تھے نا، وہ جو تکذیب کرتے تھے، انکار کرتے تھے رسولوں کا، اس کی جی وجہ سے اللہ نے لعنت کی۔ اب لعنت کا کیا مطلب ہوتا ہے، ہم تو تکیہ کلام بنایا ہوا ہے نا، فلاں پہ لعنت فلاں پہ لعنت لعنت، اگر جی لعنت آپ نے کسی پہ کی اور وہ اس لعنت کا حقدار نہیں ہے، آپ نے اس پہ لعنت، تو وہ لعنت آپ پہ پلٹ جاتی ہے، جی تو کبھی بھی یہ لفظ منہ سے ہی نہ نکالے۔ جی اب یہ اس کا مطلب پتہ ہے کیا ہوتا ہے، اس کا مطلب بہت شدید ہے، اللہ تعالی کی رحمت سے دوری ہمیشہ کے لیے، دنیا میں بھی اور آخرت میں۔ جی تو ہماری بدقسمتی ہماری زبان میں تکیہ کلام ہے، یہ تکیہ کلام سمجھتے ہیں کیا ہوتا ہے، جی جیسے آپ کوئی بھی کہتے ہیں نا، واللہ واللہ کہتے ہیں نا، جیسے کوئی بھی لفظ کہیں ایک آپ کا وہ بن جاتا ہے نا، عادت بن جاتی ہے نا بولنے کی۔ ہاں وہ خود بندے کو نہیں پتہ چلتا ہوتا، میں بھی کئی ایسے لفظ بولتی ہوں گی جو آپ کو تھوڑا ہے کیا بار بار یہ لفظ ایک بول رہی ہے نا، تو وہ م، کوشش تو کرتے ہیں نہ ہو، کیونکہ برا لگتی ہے، ریپیٹیشن بری لگتی ہے، تو جی وہ نہ ہو، لیکن اب اس میں یہ ہے کہ کیا بات کری تھی پھر، لعنت، تو ہم ہاں نہیں کرنا چاہیے ایسی کوئی بات، تکیہ کلام بنائے ہی نہیں،
جی تو ابھی میں کوئی ڈرامہ دیکھ لی میں نے تھوڑی دیر پہلے، تو اس میں وہ سر پہ ہاتھ رکھ کے قسم کھا رہا ہے، تمہارے سر کی قسم. اور یہ کتنی بڑی قسم ہوتی ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ سر پہ قسم کھا لیں گے تو یہ بندہ جو ہے نا، اگر میں نے جھوٹی قسم کھائی تو یہ مر جائے گا. تو اس لیے ہوں سب ہم بڑے وہ قسم کھلاتے ہیں کہ ہاں بھائی یہ قسم شاید یہ جھوٹی نہیں کھائے گا، کیونکہ میں ظاہر ماں ہے یا باپ ہے یا بیوی ہے جو بھی ہے، میرے سر کی قسم کھاؤ. تو سر پہ ہاتھ رکھ کے وہ کہتا ہے کہ ہاں بھائی ٹھیک ہے، صحیح ہے. جی اب یہ قسم ہم کھاتے ہیں، یہ بھی ہمارا تقدیر بیوقوفی ہے. قسم صرف اللہ کی کھانی ہے، کسی کی نہیں کھانی. سر ہوں کی قسم، ماں کی قسم، باپ کی قسم، جان کی قسم، یہ وہ ساری قسمیں بیکار ہیں. کوئی قسم نہیں ہے سوائے ایک قسم. اور وہ اگر آپ نے جھوٹی کھا لی تو پھر اس میں پھر آپ لعنت کے سبب بن جاتے ہیں. جھوٹی قسم نہیں کھانی ہے اللہ کے نام پر، صحیح ہے نا؟ ہوں تو صرف قسم کھانی ہے. اللہ کسی کی بھی قسم کھا سکتے ہیں، کسی بھی چیز کی قسم کھا سکتے ہیں، لیکن ہم جو ہے نا صرف اللہ کی قسم کھائیں گے. اگر ہمیں کھانی پڑے تو کسی کو یقین دلانا ہے کسی بات کا تو صرف اللہ کی قسم. تمہارے سر کی قسم نہیں، کچھ نہیں. بِكُفْرِهِمْ فَقَلِيلًا مَا تو بہت کم ہیں جو کہ ان میں سے ایمان. آگے کرتے ہیں یہاں پہ غلفن. خلف are wrapped فلا rather slash nay لعنهم he cursed them Allah بكفرهم because of their disbelief فقليلا so very little ما very يؤمنون they believe. ماں کا مطلب ویری نہیں ہوتا یہاں پہ لکھا، اور ماں کا معنی اللہ زی کا ہوتا ہے نا، جو کا ہوتا ہے. بہرحال ما یومنون. واٹ کا اچھا ولما آگے کیا ہے؟ اینڈ مین. صحیح ہے. اب ولفن کا ذرا سا ڈیٹیل پڑھ لیتے ہیں. ولفن کیا ہے؟ غین لام فا. ولف ٹو میننگز ہوتے ہیں اس کے. ایک تو پرولر ہے غلاف کا، اغلف. اغلف بھی کہتے ہیں نا، عربی میں اغلف کہتے ہیں، اردو میں غلاف کہتے ہیں. تو اس کا پرولر ہو گیا اغلف از دیٹ وچ از ریپڈ اپ. اغلف وہ چیز ہوتی ہے، سنگولر یہ ورڈ ہے، جو ریپ ہوتا ہے. جیسے آپ گفٹ کو ریپ کر دیتے نا تو ریپڈ ہو جاتا ہے، چھپا دیا گیا. اچھا آگے دیٹ وچ از کورڈ. That which is covered, that which is enveloped by something. Imagine a book that is covered, encased. For example, leftu safe, I covered the sword. What does it mean by our hearts سیف are کیا ہوتی ہے؟ covered? سیف. سیف جو ہوتی ہے نا، یہ سوڈ وہ کہتے ہیں، ٹھیک ہے. سین سے ہی ہوتا ہے سیف. سیف سوڈ کو کہتے ہیں. اور غلف، غلفتو. غلفتو. غلفتو کیا ہے؟ یہ فعل ماضی ہے. میں نے کور کر دیا تلوار کو، ٹھیک ہے نا. آئی کور دا سورڈ. آگے کیا ہے؟ واٹ ڈز اٹ مین؟ By our hearts are covered. Our hearts are blocked from comprehending. We cannot understand what you are saying. It does not make sense. This is an excuse that the Bani Israel would offer to justify their turning away from the Quran. Why don't they understand? Two, Hulf is actually a huluf, plural of ghilaf. Ghilaf is used for treasure. Our hearts are full with a treasure. Our hearts are already full of knowledge. We don't need what you are telling us. What we have learned is enough for us. This was another justification they offered for not believing in the Quran. We don't need it. We already know so much. اب یہ دیکھیں، ہاں بچے بھی کہتے ہیں نا ہمیں مت سمجھاؤ ہمیں سب پتہ ہے. کہتے کہ نہیں کہتے؟ جی سارا کہتے ہیں نا دن. بعض بچے، خاص طور پہ لڑکے کہتے ہیں آپ کو کیا پتا، ہمیں سب پتہ ہے. آپ اور ہمیں آپ کیا بتا رہی ہیں، ہمارے پاس اتنی ڈگریاں ہیں، ہمیں تو اتنا کچھ نالج ہے، پہلے سے ہمارے پاس اتنا نالج ہے، آپ ہمیں کیا بتائیں گے. تو جی یہ جو رویہ ہے نا، کچھ نہیں پتا آپ کو. کبھی بھی ایک ٹیچر کا اور ایک اسٹوڈنٹ کا نالج کبھی برابر نہیں ہو سکتا. ماں باپ کا نالج اور بچوں کا نالج برابر نہیں ہو سکتا ایکسپیرینس کے حساب سے. ان کو گائیڈنس کی ضرورت ہے.
اللہ تعالیٰ ہمیں اس کتاب میں گائیڈنس دے رہے ہیں، وہ بھی تو 70 مون جتنا پیار کرتے ہیں نا، بار بار ایک ہی بات سمجھا رہے ہیں۔ اب بنی اسرائیل کو جب کہا جاتا تھا، رسول کہتے تھے کہ اچھا بھائی یہ، تو وہ کیا کہتے تھے کہ ہمارے پاس تو پہلے ہی بہت نالج ہے، ہمارے پاس تورات کا علم ہے، تم ہمیں کیا بتاؤ۔ اور پھر یہ کہتے تھے کہ ہمارے دل، دوسری بات کہتے تھے کہ ہمارے دل تو کورڈ ہیں، اور جو چیز سیل ہو جاتی ہے نا، کورڈ ہو جاتی ہے، اس میں نہ اندر سے باہر کچھ آتا ہے نہ باہر سے اندر جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو جی یہاں پہ 2 3 میننگ بتائے گئے ہیں ولف کے، جو آپ نے پڑھ لیے نا، already full of knowledge, our hearts are already full of knowledge۔ جب بھی کوئی بات ہے اس جی کو سنیں، کریں بے شک اپنی، جی لیکن سنیں ضرور، سمجھیں ضرور بندہ کیا کہہ رہا ہے، پیرنٹس کیا کہہ رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ کی مرضی ہے، آپ نہیں مانیں گے تو ظاہر ہے آپ پھر جب آپ کو نقصان ہوگا تو مان لیں گے۔ جی وٹ یو آر ٹیلنگ، ہمیں ضرورت ہی نہیں ہے جو تم کہہ رہے ہو، جو کچھ ہم نے لرن کر لیا وہ کافی ہے ہمارے لیے، صحیح ہے، ابھی ہمیں اور علم کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ جی یہ جسٹیفیکیشن تھی ان کی، کیونکہ وہ قرآن پر بلیو نہیں کرنا چاہ رہے تھے۔ یہ قرآن کے بارے میں بات ہو رہی ہے کہ تورات کا علم ہمارے پاس ہے، بڑا ہمارے پاس بڑا نالج ہے، ہم آلریڈی نالجیبل پرسن، وی ڈونٹ نیڈ اٹ، وی آلریڈی نو سو مچ۔ یہ سیکنڈ والا ان کا تھا نا ایکسکیوز، اور پہلا والا کیا تھا کہ ہمارے دل تو کورڈ ہے، اور کورڈ چیز جو ہوتی ہے وہ سیلڈ ہوتی ہے، بلاکڈ ہوتی ہے، اس کے اندر باہر کچھ نہیں ہو سکتا، بند ہے۔ جی ہاں، یا تمہاری باتیں سمجھنے سے قاصر ہے، ہمیں بات تمہاری باتیں سمجھ میں نہیں آتی۔ اچھا، بل کیا ہو گیا، بلا از یوزڈ فار یس، yes, on the contrary, with a ya, bal cancels and negates the previous statement and tells what the reality is. negates the previous statement and tell what the reality is۔ بل کیا کرتا ہے، پریویس جو بات ہوتی ہے اس کی نگیشن ہوتی ہے اور آگے نئی بات کی جاتی ہے۔ جی بل ہے یہ بلا نہیں ہے، بل ہے یہ، بل کے میننگ بتائے گئے ہیں یہاں پہ۔ بلا تو الگ ہوتا ہے، بلا تو نیگیٹو کوشچن کے جواب میں بلا آتا ہے، الستو بربکم، ٹھیک ہے، اس کے جواب میں کیا ہوتا ہے، بلا۔ یہ بل ہے، یہاں غلطی سے لکھا گیا ایک اور بل ہے، بل از پر یس، بلکہ۔ تو پچھلی بات کی نفی یا نگیشن ہے، اور اگلی بات نئی بات ہو رہی ہے، لا انہم۔ lam ain noon lana is curse when a person is removed far away from the mercy of Allah subhanahu wa ta'ala. Why has Allah subhanahu wa ta'ala cursed them? کیوں قرض کیا، ان کے کفر کی وجہ سے۔ یہ جو بی ہوتا ہے نا، بی کے بہت سارے معنی ہوتے ہیں، ایک بی آتا ہے بسم اللہ میں، وہ ریزن کے لیے نہیں ہوتا، سبب کے لیے نہیں ہوتا، وہ ہوتا ہے ما آ کے معنی میں، ساتھ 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 نام اللہ کے، وید کا میننگ دیتا ہے۔ یہ بھی جو ہے یہ ریزن کا معنی دے رہا ہے، بس سبب ان بیکاز آف دیئر ڈس بلیو، سمجھ آ گئی، جی بیکاز کا معنی دیتا ہے، سبب کا معنی بیکاز، ٹھیک ہے۔ اچھا، یہ جہاں بھی آئے گا پھر اس کا اسی طرح میننگ ہوگا نا، کہیں ما آ کا ہوگا، اس کے 17 میننگ 17 میننگ ہوتے ہیں، تو قرآن میں چند ہی آتے ہیں، تو وہ آپ کو جہاں جائیں گے میں بتا دوں گی۔ فقلیلاً، فا کا مطلب سو ہوتا ہے نا، قلیلاً تھوڑے، ٹھیک ہے، قلہ سے بنا ہوا ہے، قلہ سے قلیلاً، کاف لام، لام اس کا روٹ ورڈ ہے، قلہ، ٹھیک ہے، جی اور قلیلاً اسی سے بنا ہوا ہے، which is less۔ ما، ما کا میننگ ابھی understood in several ways۔ ما is understood as زائد، زائد، کچھ حروف ہوتے ہیں جو با زائدہ بھی ہوتی ہے، بی مومنین، با زائدہ جب آتی ہے نا تو وہ تاکید کے لیے، زائدہ حرف جب بھی آئے گا نا، ما بھی آئے گا، با آئے گا، تو وہ تاکید ایمفیسس کے لیے ہوگا، ٹھیک ہے۔ اب یہاں بی مومنین، اس میں اس کا ترجمہ نہیں ہوتا، پھر ٹرانسلیشن نہیں ہوتا اس کا، وہ حرف جر تو ہوتا ہے، وہ آگے والا مجرور بھی ہو رہا ہوتا ہے، لیکن وہ وہاں پہ زائد ہوتا ہے، زائد کا مطلب ہے ایکسٹرا ہوتا ہے، تو پھر اس کا میننگ وہاں پہ کیا نہیں جاتا،
जैसे यहाँ ऊपर वाले में सबब, रीजन, बिकॉज मीनिंग किया गया ना बिस्मिल्लाह में भी, लेकिन जब जायदा के तौर पे आएगा, चाहे माँ हो चाहे बी हो, तो फिर उसका मीनिंग नहीं किया जाता एक्स्ट्रा. यू डोंट ट्रांसलेट इट, बट इट तरीके गिव्स से मीनिंग. जी। अब ये मीनिंग क्या दे रहा है? जब ट्रांसलेट ही नहीं हो रहा तो मीनिंग क्या दे रहा है? यानी एम्फेसिस ला रहा है, वहां पे ताकीद ला रहा हम्म है. एवरी एक्स्ट्रा वर्ड इज नॉट यूजलेस. यूज नॉट यूजलेस, यूजलेस नहीं होता. कुरान हम्म मजीद में तो एक हरकत यूजलेस नहीं है. पूरा वर्ड कैसे यूजलेस हो सकता है? पूरा कलेमा माँ. तो जो हम्म भी आएगा वो उसका मीनिंग है, उसकी उसकी वजह है वहां पे. माँ इज एम्फिसाइजिंग द लिटलनेस. ये जो कलील लम के बाद माँ आ गया ना, यानी वो माँ जो है वो इस जो की जो कलील है ना, यानी थोड़ापन है, यानी बहुत ही थोड़े. हम्म एक तो होता है ना कलील थोड़े, और एक होता है बहुत ही थोड़े. तो जब ये हम्म, वाली चीज लानी होती है तो फिर आगे माँ लाते हैं. जी। ये माँ एक और जगह भी आता है, जो मच्छर वाली मिसाल है ना, मच्छर वाली मॉस्किटो वाली जो मिसाल है, शुरू में सूरत अल बकरा में पड़ी थी, वहां पे भी ये हम्म माँ आता है. हम्म आप देखिएगा खोल के. सही। इन अल्लाह ला यस्तही अन यद्रिबा मसलम मसलम मा बऊदतन. हम्म यानी चाहे वो मच्छर हो की मिसाल हो, या मच्छर के ऊपर जो उसके ऊपर एक पैरासाइट होता है जो उसकी बॉडी के ऊपर उसका खून पीता है, उसकी खुराक वहां होती है. हम्म चाहे वो वाला हो या उससे भी कोई छोटी चीज हो, हम्म उसकी भी मिसाल बयान करने से अल्लाह ताला शर्माते नहीं. हम्म तो वहां पर भी ये माँ आता है जायदा. हम्म माँ माँ बऊदतन. और पीछे क्या था? माँ बऊदतन से पहले मैंने एक लफ्ज पढ़ा था, इन अल्लाह ला यस्तही अन यद्रिबा अन यद्रिकुम, वो बयान करे मसलन. मसलन कलीलन की जगह क्या आ रहा है? वहां पे मसलन आ रहा है. मसलन वो भी इसी तरह आ रहा है जैसे ये आ रहा है. मसलम मा बाउदतन. इसको पढ़ेंगे कैसे? मसलम पढ़ेंगे क्योंकि इसमें तशदीद आ रही है ना. तो हम्म मसलम मा बाउदत. सही है, तो बाउदतन आ रहा है. हम्म तो ये वाला मा जायदा होता है फिर, जो नकरा के बाद आता है, और ये इसकी नकारत में, इसकी किल्लत में, उसके थोड़े होने में मजीद इजाफा कर रहा है. हम्म लिटलनेस में और एम्फेसाइज कर रहा है. नंबर 2 आप पढ़े यहाँ से, अदर से. That Ma gives a meaning of man, or very few of them believe. Very few of हम्म. the Bani Israel believed. हम्म. 3. हम्म. Ma gives a meaning of that हम्म. which means that their belief is little. Very little is that which they believe in. They were given the Torah and sent many messengers. They did not believe in हम्म. the whole Torah, and they only believed in a few of the messengers. Their हम्म. belief is not complete. They only हम्म. believe in a fraction of what they're supposed to believe in. These three meanings do not contradict each other. हम्म. All these meanings are relevant. रेलेवेंट मीनिंग है. तो वो माँ के बहुत सारे मीनिंग होते हैं, जैसे बी के बहुत सारे मीनिंग होते हैं, इस तरह माँ के भी होते हैं. तो वो जहां जहां आते हैं उनका फिर डिफरेंट डिफरेंट मीनिंग होता है. तो यहाँ पे माँ जायदा है, और ये उसकी कलील होने में बहुत ज्यादा एम्फिसाइज कर रहा है. तो यहाँ पे यही है. उसके बाद नंबर 4 क्या है? माँ इंडिकेट्स टाइम. Time, they believed for a very short time, and then they returned to their ways of hypocrisy. हाँ. 5. They don't believe at all. The Arabs would use this expression to imply nothing. यानी थोड़ी देर के लिए मान लाते हैं, क्योंकि मुनाफिक है ना, तो मोमिनों के सामने होते हैं तो वहां पे कहते हैं ईमान वाले, जब घर आते हैं तो फिर कहते दे डोंट बिलीव एट ऑल. अल्लाह ताला को तो ये है ही नहीं, पसंद ही नहीं है इनका ईमान. द अरब्स वुड यूज दिस एक्सप्रेशन टू इम्प्लाई नथिंग. ठीक है, इस तरह का वो यूज करते हैं माँ को. अच्छा, यूमिनून क्या हो गया? दे बिलीव, आई ई देयर बिलीफ इज मिनिमल. Is minimal. यानी कलीलम मा यूमिनून. वहां तो है ना माँ बाउदतन. बाउदतन क्या होता है? मादा मच्छर को कहते हैं ना माँ बाउदत, बाउदत ना. तो ये उसके बाद लेसन्स क्या है? When a person keeps on denying, he is removed from the mercy of Allah subhanahu wa ta'ala.
Musa alayhi salam was a messenger sent for the guidance of the Bani Israel. Isa alayhi salam was also a messenger sent for the guidance of the Bani Israel. The angels have been given several tasks to perform. One of the tasks they are asked to perform is to provide assistance to the believers at the command of Allah subhanahu wa ta'ala. Some people don't accept the truth simply because it doesn't suit them. Sometimes people present excuses for not accepting the truth which are completely invalid. तो समझ आया कुछ? जी। जी तो अल्लाह की रहमत से दूर हो जाता है इंसान डिनाइल की, जब भी डिनाइल करता है, चाहे पेरेंट्स की हो, चाहे अपने नबी की हो, चाहे रसूल की हो, या अल्लाह के हुक्मों का डिनाइल, तो अल्लाह की रहमत से दूर हो जाता है। बनी इसराइल की गाइडेंस के लिए आए थे मूसा अलैहिस्सलाम, ये याद रखना है, ठीक है? बनी इसराइल, बनी इसराइल कौन थे ये याद रखना है, समझ होनी चाहिए। यूसुफ अलैहिस्सलाम भी बनी इसराइल में से थे। बनी इसराइल याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद है। बनी इसराइल, इसराइल जो है ना, उसका वो है याकूब अलैहिस्सलाम का लकब, उनका हम्म टाइटल है, ठीक है? हम्म इसराइल, इसराइल का मतलब क्या होता है? इस अल- ईल, ईल होता है बंदा, अल्लाह का बंदा ही अल्लाह आता का है। अल्लाह का बंदा। बनी इसराइल, बनी बनीन से है, बनून से है, इब्न की जमा है, हम्म बेटे, बेटे। हम्म और हम्म उनके कितने बेटे थे? माशाल्लाह 12 बेटे थे उनके। 12 बेटे थे 10 जी। एक वाइफ से थे, 2 एक वाइफ से थे, 12 बेटे। आप लोगों ने शुरू की वो मूवी देखने? आज भी मैं वही सुबह मैं बात, भी आपको कहने वाली थी कि हमने शुरू किए, मुझे एग्जैक्टली नहीं पता कि हम वही देख रहे हैं वो सही है या जो आप आप देख मुझे रहे हैं। लिंक भेज देना, मैं आपको बता दूंगी, ठीक है? सही है, ठीक है जी। हाँ, तो आप बताइए, मैं आप कंफर्म कर दूंगी, सही है? और हम्म मैंने आज बात की थी, सुबह मेरी तफसीर की क्लास थी, तो वो ऐसी कोई तफसीर चल रही थी, तो कहते हैं हमने देखी हुई है ऑलरेडी, वो ड्रामे की शक्ल में, तुर्की ड्रामा है, उसको डब किया गया ना, वही देख रहे हैं ना आप लोग? जी वो भी उर्दू में ही है। वो जो है ना उसमें जो एक वो दिखाते हैं वो बड़ी सी दाढ़ी वाले हैं और एक हाँ हाँ आ, हाँ हाँ। वही है ना। हाँ वही है ना, याकूब अलैहिस्सलाम। जी जी मैं लिंक शेयर करूंगी, फिर भी हाँ आप हाँ, कंफर्म फिर कर मैं दीजिएगा। कंफर्म कर सही है। दूंगी, ठीक है? हम्म और बच्चों को अभी भी टाइम है, बहुत टाइम है, दिखाएं, वो पूरी कंप्लीट करें, बेशक उसकी एक दो तीन आप बैठ के देख लें, देखना तो होता ही है कुछ ना कुछ, तो बजाय इधर हम्म उधर चीजें देखने की, ऐसी चीजें बच्चों को दिखाएं ताकि कुरान से रिलेटेड है, आपको जी सूरह की अच्छी तरह समझ में आएगी, उसमें से लेसन कितने निकलेंगे, हम्म। ठीक है? जो बैड हम्म चीजें होती हैं उनको इग्नोर करते हैं, जो अच्छी चीजें हैं वो लेते हैं, ठीक है? हम्म। द एंजल्स हैव बीन गिवन सेवरल टास्क टू परफॉर्म, उनको बहुत सारे एंजल्स को काम दिए जाते हैं। वन ऑफ द टास्क दे आर आस्क्ड टू परफॉर्म इज टू प्रोवाइड असिस्टेंस ऑफ द बिलीवर्स, जो ईमान वाले होते हैं ना, उनकी हिफाजत करना। हम्म अब पता, आपको पता ही नहीं है, हमारे हमें जब कभी दफा ऐसी थी, वो चीज आती है हमारी तरफ, हमारी आंख बच जाती है, बाल बाल, जिसे कहते हैं ना, बाल बाल बच गया, हम्म तो वो फरिश्ते हिफाजत कर रहे होते हैं। एक्सीडेंट होने ही वाला था, आपको अल्लाह ने बचा लिया, आप उस जगह पे बाद दफा आप कहते हैं शुक्र मैं 2 गाड़ियां पीछे था, जी या मैं डिफरेंट लेन में था, तो वो लेन में कौन लेके गया? वो अल्लाह ताला ही आपको लेके जाते हैं, जिसने बचाना होता है। तो बिलीवर्स की अल्लाह ताला हिफाजत करता है, इसमें हम्म फायदा ही फायदा है, ठीक है? सम जी पीपल डोंट एक्सेप्ट, अब फिर आप नेक लोगों की दुआओं में होते हैं, जब नेक लोग दुआएं मांगते हैं ना, तो जो बिलीवर्स होते हैं ना, वो उनकी दुआओं में होते हैं, उनकी दुआओं हम्म में भी होते हैं। जो हम्म बिलीवर्स नहीं होते उनकी दुआ में थोड़ी होते हैं वो। हम कहते हैं ना तमाम मोमिन मोमिनात हाँ, और इस तरह सम से। पीपल डोंट एक्सेप्ट द ट्रूथ सिंपली बिकॉज इट डजेंट सूट, हाँ अभी उनको सूट नहीं करता बाज दफा, हम्म ठीक है ना? हम्म इसकी कोई मिसाल देंगे? मतलब कुछ चीज आप जैसे कोई बिजनेस ऐसा कर रहे होते हैं या हम्म जैसे कोई आपकी ऐसी चीज है जिसमें आपको पता है कि वो मतलब एक तरह से हलाल नहीं है जो आप हम्म कर रही हैं इस तरह से, लेकिन बस हम्म। वो आपको सूट नहीं करता तो आप कहते हैं नहीं अल्लाह ने ये इस तरह नहीं कहा है उस तरह नहीं कहा है। हाँ बिल्कुल ऐसे ही है। तो हम्म आप कोशिश करें अगेंस्ट ना जाएं, बाकी अल्लाह पे छोड़ दें, वो हम्म मजबूरी एक अलग चीज, उसमें तो हराम भी खा सकते हैं ना। हम्म अगर आपको जान बचानी है, आपको खाना नहीं मिल रहा, तो आप कहीं से कुछ भी मिलेगा तो जान तो बचाएंगे ना, लेकिन उतना ही खाना है जितनी जरूरत है, ठीक है? हम्म आपने हम्म नहीं किया हो, अब आपको टेस्ट लग गया, तो अब आप रोज ही खाते रहे, लग जाता है हम्म ऐसी चीजों का टेस्ट, जी। है ना, बहुत जल्दी लग जाता है हराम हम्म चीजों का, क्योंकि वो है ना, तो अवॉइड आज ही करें। बच्चों से बात हो रही थी तो मैं बता रही थी कि जो यूट्यूब पे अब इतना हो गया है ना कि हर कोई वीलॉग लगाता है अपने घर का,
हम्म, मतलब लेटे हुए हैं, बैठे हुए हैं, हर चीज का वीलॉग। अब जरा वो इजी मनी है, अब हर कोई हम्म। इम्प्रेस होता है कि भाई वीलॉग लगा लगा के इतना इतना पैसा बना रहे हैं, लोग और हम देखते पढ़े भी यही लिखे हैं। कुछ है, लोग देखते भी यही जी, कुछ है। वही ना, मैं अब बच्चों को यही कह रही थी कि ऐसा नहीं होता। अब हम ये सोचेंगे जी हम पढ़े लिखे, इतनी इतनी जॉब्स करें, मेहनत करें, तो वो तो इतनी इजी मनी है। तो फिर मैं यही कह रही थी कि भाई जो अल्लाह ने बताया हम तो उस पे चलेंगे ना। हाँ, बिल्कुल बिल्कुल ऐसी बात है, ये सबसे अच्छी एग्जांपल आपने दी है। देखिए, हम्म। हमने वही करना है। अब मैं भी हूं ना, मैं कहूँ नहीं, मैं तो एक कुकिंग शो बनाती हूँ, मुझे इतना अच्छा खाना बनाना है, तो मैं कोई डिश बनाती हूँ, मैं डाल दूँ, मेरे हम्म। एक दिन में मिलियन में व्यूज आ जाएंगे। हम्म। मैंने देखा है, बिल्कुल छोटी छोटी चीजें लोग डालते हैं और जी। मिलियन में व्यू होते हैं। और फिर दूसरे दिन कुछ डाला, तीसरे दिन जिसको कुछ नहीं आता ना, वो कुकिंग शो। मेरे यहाँ पे मेरी एक बेटी की फ्रेंड है हम्म। उसको, उसके बच्चे नहीं है ना, शादी हुई, औलाद नहीं हुई, हम्म। तो उसने ना कि चलो क्या, मैं कुकिंग शो कर शुरू कर देती हूँ, कुछ तो करना है ना। हम्म। मियाँ जॉब करता है, उसको वो जॉब नहीं कर रही, वो घर पे ही होती है, तो क्या करे वो। हम्म। तो अब उसने कहा मैं ही शुरू कर देती हूँ। कुछ भी नहीं बनाना आता, तो बच्चियों को आजकल कहाँ किस बनाना आता है। हम्म। थोड़ा थोड़ा उसने शुरू किया, पहले थोड़े लाइक्स पे ज्यादा है, फिर आहिस्ता आहिस्ता उसको प्रैक्टिस होती गई बनाने की भी। फिर इसमें ये हम्म। भी होता है ना, एक दूसरे का भी देख के वो लोग करने शुरू कर जी देते जी, हैं। वही, हाँ एग्जैक्टली ऐसे ही होता है। हाँ, वो एक दूसरे की रेसिपी वो करते हैं, वो चल गई तो चल गई, ना चली तो ना चली, ठीक है। और हम्म। अमूमन, और फिर हर कोई ऊपर से एक अच्छा सा वो दे दिया, क्या होता है वो, हमने। हाँ, थंबनेल दे देते हैं, और वो उससे अंदर वो चाहे हो ना हो हम्म। गांधी हो अंदर। और जी। थंब ऐसा तो मेरी कभी भी नहीं, मेरी तो दादी का टोटका है, मेरी नानी का है, तो उसने मुझे सिखाया, हालांकि नानी दादी को देखा भी नहीं होता। हम्म। तो वो आप करके, तो इस तरह करके तो इजी मनी बना सकते हैं। हम्म। और वो मनी जाती भी ऐसे ही है। हम्म। आपको ना, क्या होता है, वो इन्फ्लुएंसर होना चाहिए, हम्म। आपको यूट्यूबर नहीं होना चाहिए। हम्म। आपको कोई ऐसी चीज देनी चाहिए जो माशरे में फायदा पड़े, जिसका हम्म। खाना सभी को बनाना आता है, सभी हम्म। को आता है। और जिनको नहीं बनाना आता, उनको वहां से कभी नहीं आ सकता, उनको पकाने से ही आएगा, अपना तजर्बा करेंगे, आहिस्ता आहिस्ता बनाएंगे, उनको आ जाएगा। हम्म। वो ये चीजें लाओ। अब मेरी बेटी है ना, तो वो हर बार दफा देखती है ना कि ये आया, टोटका है, कुछ तरह का आया, ये मिक्स करो, वो मिक्स करो, वो मिक्स करो। मैं उसको मना भी करती हूँ कि हम्म। कुछ नहीं, इन चीजों का कोई फायदा नहीं होता। अच्छा, ये शैम्पू, उस तरह की चीजें, वो अब ये क्या है, सिर्फ पैसे का जियां, हम्म। सिर्फ पैसे का जियां, तो इससे चीजें बाद दफा बिगड़ जाती हैं आपकी और ज्यादा। जी, वही तो, वो हमको तस्दीक थोड़ी तो हुई हुई है। हर एक को आपने नहीं पकड़ के कर लेना। जी जी जी। तो कल मैंने सिंक पे देखा, तो पता नहीं वो मुझसे पूछी थी, हल्दी है घर में?" मैंने कहा "हाँ, है, किचन में फलानी जगह पड़ी है, जाओ ले लो"। अच्छा, मुझे क्या पता था, वो फिर पता नहीं कौन से ऑयल डाल के, ये वो बादाम का पता नहीं क्या, तो छोटा सा पेस्ट सा बना के ना, तो वो सिंक पे पड़ा हुआ, चम्मच छोटी सी पड़ी हुई। हम्म। मैंने कहा इसको फौरन उठाओ, नया सिंक है हम्म। ये, तो हल्दी का कलर होता है, इसको हम्म। उठाओ, और इससे कुछ नहीं होने वाला। बस वहां देखा और वो शुरू हो गया बस। हम्म। ये वाला इन्फ्लुएंस आपने नहीं लेना, हम्म। ये वाला नहीं लेना। ये चीजें कुछ नहीं करती, ये सिर्फ मारे वो पैसा कमाने का बनाया है जरिया जी, उन्होंने। जहर उन्होंने तो सारा दिन कुछ ना वो कुछ खुद लगाना ही वो है। खुद ये सब चीजें नहीं करते, हम्म। आपको बताते हैं। हम्म। ठीक है, तो आपने नहीं करनी, इन चीजों में नहीं पड़े। ऐसी चीज पढ़ें जो आपके दीन में, आखिरत में, दुनिया में हेल्प करे, अखलाक हम्म। संवारे। और सबसे अच्छा चीज तो अखलाक ही होता है। जी। अगर अखलाक ही नहीं है, तरबियत ही नहीं है, और बाकी चीजें जो है वो बहुत अच्छी हैं, तो फायदा क्या, मुंह से हम्म। आपके फूल झाड़ रहे हैं। हम्म। और सबसे बड़ी बात ये चीज ना, आप, मैंने बहुत से लोगों को देखा है जो बड़े, उन्होंने छोटे लेवल से शुरू किया, पहले बड़े तमीज से आते थे, हम्म, हम्म, अपना मतलब फेस नहीं दिखा रहे हैं, या जैसे हम्म। आए भी तो बड़े तमीज से। लेकिन वो कहते हैं ना, बुराई में इतनी कशिश होती है, वो आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने दुपट्टे भी छोड़ दिए, बिल्कुल तो अब साहब, तो हाँ, सब लेटे सही। हुए बैठे हुए, यानी अब तो उनको कोई तमीज ही नहीं रह गई ना। मेरे पास तो यूट्यूब के अलावा, वो भी मजबूरी में है, मेरे पास कोई और है ही नहीं। फेसबुक भी था, जी। वो मैंने शुरू शुरू में मुझे, और ये यूट्यूब का तो पता ही नहीं था, फेसबुक ही था, वो भी मैंने हम्म। बंद कर दिया है, जाती ही नहीं अभी। अब बस यही है कि मैं एक वीडियो डाल देती हूँ, हम्म। और अल्लाह का शुक्र है कि मेरे बढ़ते जा रहे हैं, क्या है वो, क्या हम्म। कहते हैं, व्यूअर्स इतने नहीं है, क्योंकि मैं क्लास में ज्यादा लोगों को पढ़ा देती हूँ।
اب میں نے قرآن میں اتنی اچھی طرح ایک چیز کلاس میں پڑھا دی صبح 2 گھنٹے لگا کے، تو اس کو کیوں وہ سنیں گے دوبارہ؟ جی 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 اتنا ٹائم بھی نہیں ہوتا، تو وہ آپ ہوں ساتھ ساتھ ہی اپنے نوٹس بنا لیتے ہیں۔ اب یہ ہوں صرف وہ لوگ ہوتے ہیں جو ٹائم نہیں دے پاتے، ہوں ٹھیک ہے نا؟ تو وہ کرتے ہیں پھر اس وقت کلاس میرے ساتھ میچ نہیں ہو رہا یا کچھ ہو رہا ہے تو وہ پھر یوٹیوب سے اپنے، یا میل ہیں وہ نہیں آ سکتے تو وہ پھر سنتے ہیں۔ ہر ایک کو ہوں لینا تو ہے دین، تو اس جی طرح کا کوئی کام کریں، چاہے چھوٹے لیول پہ ہو، کوئی ایک چھوٹی سی نصیحت ہی آپ ڈال دیں۔ لمبے لیکچر تو ویسے بھی کوئی نہیں سنتا، لیکن جنہوں نے، میں نے یہ دیکھا ہے کہ جنہوں نے پڑھنا ہے نا وہ لمبا بھی سنتے ہیں اور وہ ریپیٹ بھی ہوں کرتے ہیں، اور اس سے ان کو فائدہ بھی ہوتا ہے، کیونکہ پہلی دفعہ بات نہیں سمجھ نہیں آ رہی ہوتی، جی دوسری بار آپ کو زیادہ اچھی بات سمجھ میں آتی ہے۔ مجھے خود بتاتے ہیں لوگ ہوں کہ ہم نے دوبارہ سننا تو ہمارے جو نوٹس میں کمی تھی ہم نے وہ کی، اور ہم نے زیادہ اچھی طرح سمجھا چیز ایسا ہی ہوتا ہے نا، کو، دیکھیں یاد بھی ہو آپ ویسے بھی پڑھتے ہیں تو کہتے ہیں نا آپ ریوائز کرو تو پکا جائے۔ ہوتا ہے، جب پہلی دفعہ سنتے ہیں نا تو آپ کو 100% نہیں آتا۔ صحابہ دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھ کے درس لیتے تھے، جو بھی وہ کرتے تھے اس کے بعد وہ جی اپنا کرتے تھے، ہوں مذاکرہ کرتے تھے، سب مل کے ایسے بیٹھتے تھے، اور پھر جو نبی صلی اب کسی کو کوئی بات سمجھ آئی، کسی کو نہیں آئی، کسی کو یاد رہ گئی نہیں یاد رہی، پھر وہ سب ایک دوسرے سے لے لیتے تھے۔ تو ہوں یہ مذاکرہ بھی بہت ضروری ہوتا ہے ایٹ دا اینڈ، جو آپ کلاس لیتے ہیں نا اس کے اینڈ پہ، ہوں تو جتنا گڑ ڈالیں گے اتنا میٹھا ہوگا نا۔ جی تو ابھی ہم ایک دو آیتیں کر لیتے ہیں، اور جاءہم اٹ کیم ٹو دیم، کتاب کوئی اور پڑھ ابک لینا ابھی، باقیوں نے جی پڑھنا تانیہ چھوڑ پڑھ دیا۔ لوں گی 89 آیت۔ جی ہوں۔ جاءهم, it came to them, kitabun, a book, min, from, indi, near, Allahi, Allah, musaddiqun, one confirming, lima, for what, ma'ahum, with them, wakanu, and they were, min, from, qablu, before. ہوں۔ اچھا اب اس کو ہم دیکھ لیں گے، کتاب، بک، ٹھیک ہے نا؟ اٹس اے ناؤن، تنوین آ رہی ہے نا، اور نکرہ ہے، معرفہ نہیں ہے۔ کتاب، کتاب کیا ہوتی ہے؟ نون A book. ساکن کیوں آ رہی ہے؟ کیونکہ یہ وہ ہے نا انڈیفینٹ ہے۔ ہوں، نون نکرہ، ہوں نون نکرہ آ رہی ہے، ٹو ہوں شو اٹس گریٹنس۔ Referring to the Quran. تو نون، نون جو تنوین ہوتی ہے نا، تنوین، ہوں تنوین نون کے برابر ہوتی ہے، کتاب بن ہو یا کتاب بن ہو، اس طرح لکھا ہو ایک ہی بات ہے نا، ہوں بن اور یہ بن ہوں برابر ہے نا۔ جی اب یہ تنوین بھی کئی قسم کی ہوتی ہے، اس میں یہ گریٹنس والی ہے، کتاب ہوں بن، ایک کتاب، ترجمہ تو ہم ایک کتاب کر دیتے ہیں کہ اس کے معنی کیا ہے، گریٹنس شو کر رہی ہے۔ تو یہ نون نکرہ یعنی نون تنکیر، ٹھیک ہے، وہ آپ کی گریٹنس شو کریے، ریفرنگ ٹو دا قرآن، یعنی بک کون سی آ گئی؟ نکرہ، نکرہ بک نہیں ہے، کتاب ان کا مطلب ہوتا ہے کوئی بھی کتاب، آ بک، ہوں الکتاب کا مطلب ہے دا بک، خاص ہوں کتاب، یہاں پہ ہوں الکتاب نہیں آیا، ہوں لیکن پھر بھی یہ گریٹنس شو کر رہا ہے، نکرہ کے ساتھ بھی گریٹنس شو کر رہا ہے، ہوں خاص کتاب ہے، کتاب ان اس کی گریٹنس شو کر رہا ہے، یہ جو تنوین ہے نا یہ نکرہ اس میں اس کی گریٹنس کو شو کرنے کے لیے، جیسے اللہ تعالیٰ کے ناموں پہ زیادہ تر آپ دیکھتے ہیں تو عظیم ہے نا، ہوں علیم، اللہ کے ناموں پہ تنوین نہیں آتی، جی وہ اللہ کے ناموں کی تنوین جو ہے نا وہ بھی گریٹنس شو کر رہی ہے اللہ کی صفت کی۔ ہوں اس کا یہ کوئی مطلب نہیں ہے کہ کوئی بھی بک، آ بک کا مطلب ہے کوئی بھی بک نہیں، آ بک تو ترجمہ ہے نا، لیکن ہوں اصل چیز کیا، اس کی گریٹنس شو ہو رہی ہے تنوین کے ساتھ، تو تنوین ہر طرح کی ہوتی ہے، ہوں ترجمہ ہم آپ بک ہی کریں گے، لیکن کون سی کتاب ہے؟ وہ قرآن ہے، اس کی گریٹنس کو شو کر رہی ہے یہ تنوین۔ دونوں وہ من، چیز آ ہاں رہی دونوں طرف سے بات ہو رہی ہے، ہے۔ ترجمہ بھی ہو رہا ہے وہ بھی ہو رہی ہے، من عند اللہ۔ اب یہ آپ کو دیکھیں، کتاب ان کا مطلب ہوتا ہے کوئی بھی کتاب، ہوں اب لیکن یہاں پہ کوئی بھی کتاب کا تو ذکر نہیں ہے، قرآن۔ یا ہم کوئی بھی کتاب، ہوں خاص کتاب ہے نا، ہوں کوئی گریٹ کتاب ہے نا، قرآن ہوں سے بڑی کیا گریٹ کتاب ہے؟ جی من عند اللہ مصدق لی،
ठीक है, लिमा माहुम, तस्दीक करने वाले। कुरान जो है पिछली सारी किताबों की तस्दीक करता है कि वो भी दुनिया में आई हैं। अगर कुरान तस्दीक ना करता, कंफर्म ना करता, तो हमें क्या पता हम्म चलता कि ये सारी किताबें भी आई हैं कि नहीं आई। हम्म कुरान ने पिछले रसूलों की आके तस्दीक की, है ना। हम्म फलां रसूल आया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी नहीं पता होता था। ये कुछ शक नहीं रह गया ना उसमें। हाँ, कोई शक नहीं रह गया, कुछ आके तस्दीक कर दी। जो गलत हम्म बातें थी उनको डिनाइल कर दिया, जो सही बातें थी उनको कंफर्म कर दिया। हम्म जो उनके पास है, यानी तौरात, तौरात की तस्दीक कर रहे हैं, उसको कंफर्म कर रही है कि तौरात आई थी और मूसा पे आई थी, और ठीक है। और मूसा बनी इसराइल की तरफ नबी बनाए गए थे, और बनी इसराइल में ये अंबिया आए और रसूल भी आए, किताबें भी आई। वकानु एंड दे वर मिन कबलू बिफोर फ्रॉम, ठीक है। अच्छा, अब हो गया ये। अब अल्लाह ही क्या है, किताबुल्लाह This ही। very book has been sent to Allah subhanahu wa ta'ala. दिस And what ग्रेट about बुक हैज बीन सेंट टू अल्लाह सुब्हानहू व तआला। अब इसका क्या मतलब है? This book has been sent to Allah subhanahu wa ta'ala. हैज बीन सेंट टू अल्लाह सुब्हानहू व तआला। गलती है ना कुछ जुमले एंड में? बाय होना चाहिए, अल्लाह ने तो भेजी है। अल्लाह ने तो खुद भेजी है ना। हम्म फ्रॉम होना चाहिए, जी। ये है ना, फ्रॉम होना हम्म चाहिए, टू नहीं है। हम्म फ्रॉम अल्लाह सुब्हाना। एंड व्हेन अ बुक केम टू देम फ्रॉम अल्लाह, देखा फ्रॉम आ गया ना यहाँ पे। हम्म हियर एंड द बुक इज रेफरिंग टू द कुरान। मिन इंदिल्लाह ही आया ना यहाँ पे। हम्म मिन इंदिल्लाह ही के पास से कौन सी किताब आई है? कोई आम किताब तो नहीं आई ना। हम्म ठीक है। किताब उन तनवीन देखे हम, किताब उन हो या कलम उन हो, तो उसका मतलब होता है कोई भी पेन। बात समझ रहे हैं मेरी? जी। लेकिन यहाँ पर किताब उन नून जो है वो इसकी ग्रेटनेस के लिए आई है, और वो किताब कौन सी है जो आगे कंफर्म हो रहा है कि वो अल्लाह के पास से आई है, तो कोई मामूली किताब थोड़ी होगी। हम्म और वो तो कुरान ये है। दो क्यों लगाए इन्होंने, मिन भी और इंदिल्लाही भी? हाँ, क्या मतलब? मतलब मिन और इंदिल्लाही यानी फ्रॉम अल्लाह, अल्लाह की तरफ से ही आई है ना, तो मतलब इंदिल की भी दो लगाने की जरूरत थी, मिन मिन अल्लाह, की और। हाँ। नहीं, अल्लाह के पास से, हम्म अल्लाह के पास से आई है ना। मिनल्लाह ही, अल्लाह से, अल्लाह से गलत हो जाता ना। हम्म किताब आई और अल्लाह, लेकिन जाम किताब मिनल्लाह, हम्म उसमें नहीं है इतना वजन। मिन इन दिल्लाई और ज्यादा उसमें कर दिया ना, कि अल्लाह के पास से ही आई है। इन इन हम उसको बिलोंगिंग के लिए यूज करते थे ना शायद। हाँ, नहीं, बिलोंग्स के लिए नहीं यूज करते थे, बिलोंग्स के लिए इंदा नहीं आता। अच्छा। जैसे होता है ना कि मैं बताती हूँ, इंदी, हम्म। इंदी, ये मैं कल भी पढ़ा रही थी। इंदी मेरे पास कलमानी, मेरे पास दो कलम है, या कलमोन, मेरे पास एक कलम है ना। हम्म हम्म मेरे पास एक कलम है, ठीक है हम्म ना। अब, और मेरी एक बहन है, तो आप क्या कहेंगे? ली उख्तुन, सही है ना, या उख्तानी, जो भी कह सकते हैं ना। उख्तानी, दो बहनें हैं तो उख्तानी हो जाएगा। हम्म अब इंदा कहाँ पे यूज होता है? इंदा यूज होता है बेजान चीज के लिए। हम्म इंदी कलमुन, उसके सवाल में भी इंदा आएगा। डू यू हैव अ हम्म पेन, है? हम्म तो उसमें आपके इंग्लिश में, अरबी में जो होगा इंदा यूज होगा, फिर जवाब में भी इंदी आएगा, मेरे पास एक कलम है। इसमें आपका डू यू हैव अ सिस्टर, तो लका यूज होगा, हम्म और लका के जवाब में आपने ली लाना है। मेरी दो बहनें हैं, मेरे पास। तो हम्म बेजान चीज के लिए आपका ये आ गया, जानदार चीज के लिए। तो इंदा का मतलब होता है मेरे पास। नियर हम्म, लिखा हुआ है, नजदीक, नजदीक। अच्छा। तो वो जैसा भी आपका पास मीनिंग करना, उर्दू में थोड़ा ट्विस्ट करना पड़ता है ना मीनिंग को। हम्म। ठीक है, अब नजदीक तो नहीं कह सकते, पास ही कहेंगे ना, अल्लाह के पास से अल्लाह के आई है। पास से। हैं? तो मिन इन मिनल्लाह ही जो है ना, अल्लाह से, वो उसका मीनिंग वो नहीं हो रहा मिनल्लाह ही, अल्लाह से। अल्लाह हम्म से तो नहीं आई ना, अल्लाह के पास हम्म से आई है, समझ आई है? जी जी। हम्म, तो ये मतलब है। मुसद्दिक अली क्या होता है? सौद दाल काफ, हम्म confirming. Tasdeeq is to call someone truthful. हम्म Sid is truthfulness.
Musaddiq is one that does tasdeeq. To call मुसद्दिक है ना, someone. जेर आ रही है। Hmm. मुसद्दक हो जाएगा तो वो चीज जिसकी तस्दीक की जाती है, यानी कुरान खुद हो जाएगा मुसद्दकुन। Hmm. इस्मुल फाइल और इस्मुल मफूल का फर्क है ना, मुसद्दिकुन। अच्छा, Hmm. ये ऐसी है जैसे मुअल्लिमुन और मुअल्लमुन। मुअल्लिमुन इल्म Hmm. सिखाने वाला, और Hmm. मुअल्लमुन कौन होता है, जिसको इल्म सिखाया गया हो। सिखाया जाए। तो मफूल बन जाता है। तो ये Hmm. आपका सद्दका युसद्दिकु तस्दीकन बाप तफील है, उससे आपका इस्मुल फाइल बना हुआ है, इन शॉर्ट। मुसद्दिकु। Hmm. तस्दीक। Hmm. मुसद्दिक वो होती है जो कि तस्दीक करने वाला होता है। तो कुरान Hmm. तस्दीक करने वाला है पिछली किताबों की, पिछले अंबिया के, पिछले सारे वाकयात की। टू कॉल समवन ट्रू। Hmm. द ऑपोजिट इज क्या है, The opposite is tak तकजीब। takzeeb. तकजीब, Hmm. तकजीब। Hmm. कज़्ज़बा युकज़्ज़िबु, वो भी सेम बाप से है ना। Hmm. तकजीब। Hmm. तकजीब यानी जुटलाने वाला। जी। जो ये है कंफर्म करने वाला, और ये क्या है, उसको डिनाइल करने वाला। द वन हु Hmm. कॉल्स अनदर, क्या है ये, कातिब। काजिब। खतीब। काजिब, अच्छा, काजिब। ओके। ये असल में नजाल है ना, अरबी में जाल हम्म। तरीन। काजिब। तो वन हु कॉल्स अनदर हम्म। अकाजिब, यानी जो दूसरे को जुटलाता है वो काजिब कहलाता है ना। हम्म। तकजीब करने वाला कौन होता है, काजिब होता है। हम्म। खतीब नहीं लिखा हुआ, काजिब। खतीब नहीं है ये भी जी। तकजीब है। हम्म। तकजीब और काजिब। हम्म। यहाँ भी जाल है और यहाँ भी आजाल है। अच्छा, द कुरान कंफर्म पढ़े। The Quran confirms what is with them in two ways. हम्म, Number one, in content, what the Torah started of the what the Torah stated of the prophet was true. Second, authenticity. It states that the Torah and the Injil were from Allah subhanahu wa ta'ala. यानी ये किताबें भी अल्लाह सुब्हाना ताला की तरफ से थी, ठीक है। हम्म। सही है। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में जो तौरात में लिखा हुआ था वो भी इसने सच सही कर था। दिया ना, उसकी भी तस्दीक करने वाला है ना, कि जो तौरात में लिखा गया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, इंजील हम्म। में, तौरात में है, जो भी हम्म। लिखा गया वो भी सही है, सच है वो। कुरान इन दोनों की तस्दीक करता है। हम्म। अच्छा जी, अब यस्तफ्तिहूना, हम्म। टू सीक। Yastafihuna, they seek victory. Allah upon allazina, those who kafaru, they disbelieved. Falamma, then when ja'ahum, it came to them. Ma, what? Arafu, they recognized. Kafaru, they disbelieved. यस्तफ्तिहूना क्या है, They were seeking victory. हम्म, Fataha, Fatiha means to open. हम्म, Fath is used for conquest or victory, also used for judgment or a decision. हम्म, It opens up the reality, what is true and what is not. हम्म, The scene indicates seeking. They were seeking, praying for Fath. हम्म, Fath means victory. Before the Quran came to them, the Bani Israel were seeking victory upon the disbelievers from Allah subhanahu wa ta'ala. हम्म। So before the Quran came to them, the Bani Israel were seeking victory upon the disbelievers from Allah subhanahu wa ta'ala. Hmm. तो अब ये क्या था, ये बनी इसराइल जो थी ना, इनके साथ वो लड़ाई करते थे ना, दूसरे कबाइल जो थे जो वहां पे आबाद थे, ये तो मदीना में आके बाद हो गए थे ना, कि नबी आने Hmm. वाला है, नबी आने वाला है। तो वो इनके पास इनसे लड़ाई करते थे, तो ये फिर फतह की दुआएं मांगते थे। Hmm. अलिफ सीन ता आ रहा है ना, उसी से है ना। जी। इस्तफ्ता, दुआए इस्तिफ्ता जो नमाज के शुरू में पढ़ जाती है ना, तो Hmm. दुआएं चाहे आप सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक पढ़े, चाहे कोई और दुआ पढ़े, उन यानी नमाज को खोलने वाली, जैसे सूरत अल फातिहा कुरान को खोलने वाली, तो रूट वर्ड तो एक ही है ना, Hmm. फातिहा है। और इसका मतलब क्या होता है, ओपन करना भी होता है, यहाँ ओपन भी लिखा हुआ है ना। Hmm. तो Means इसका to मतलब open. विक्ट्री भी होता है, फतह करना भी होता है। तो विक्ट्री का और फतह का क्या, ओपन का क्या ताल्लुक है, वो जो गेट है वो खुल जाता है तो लोग अंदर चले जाते हैं।
बाहर वाली फौजें, तो वो बस फतह हो जाती है। अब गेट नहीं खोलेगा तो वो तो फतह नहीं है, शिकस्त है ना, वापस जाना पड़ेगा। तो वो वाला है। तो ये लफ्ज भी उर्दू में यूज होता है, बस अलिफ सीन ता आ गया और ये फेल और मुजारे है। इस्तफ्ताहा यस्तफ्तिहु मुजारे है और उससे जमा का सीगा बना हुआ है। तो ये दुआएं मांगा करते थे वो कि नबी आने वाला है ना, तो उसके साथ मिलके हम तुम्हारे साथ जंग करेंगे और फिर हम तुम्हारे पर विक्ट्री हासिल कर लेंगे। ये बनी इसराइल की बातें थी। बनी इसराइल वर सीकिंग विक्ट्री अपॉन द डिसबिलीवर्स, मुशरिकीन, तो फ्रॉम अल्लाह सुब्हान, दुआएं मांगते थे, फतह की दुआएं मांगते थे कि अल्लाह ताला तो उस नबी को भेज ताकि हम उसके साथ मिलकर जंग करें और ये इनके ऊपर फतह पाए। तो यहाँ पर यही मतलब है, यस्तफ्तिहून अलल्लज़ीना, अपॉन दोस कफर, जिन्होंने कुफर किया, फलम्मा, पर जब आ गया इट केम टू देम, जब वो आ गया, मा अरफू, व्हाट व्हाट दे रिकॉग्नाइज्ड, वो उसको पहचानते भी थे। पहचानते कैसे थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को? उनकी किताबों में लिखा हुआ था, उसको उनका वेट कर रहे थे वो। ऐसे और पहचानते ये थे जैसे कोई अपने बेटों को पहचानता है। इतना अच्छी तरह पहचानते थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। जब वो मदीने में आए ना, तो वो तो इंतजार ही कर रहे थे क्या, यानी वो जब दुनिया में आए ना, तो वो तो फिर उसमें आ गए ना। मदीने में ये 100 साल पहले से आए हुए थे, ठीक है, उनको पता था यहाँ पे खजूरों वाली जमीन है, किन किताबों में लिखा था कि नबी आएगा, तो ये पहले ही आ गए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए तो वो इनके उसमें पैदा होने के बजाय बनी इसराइल की जो पीछे से लड़ी आ रही थी ना, इसहाक और उनकी, तो उसमें पैदा हुए, ये इस्माइल अलैहिस्सलाम के उसमें पैदा हो गए। ठीक है। जी। जब उसमें पैदा हुआ तो यहाँ से इनका हसद शुरू हो गया। उससे पहले पहले की बात है कि वो फतह के लिए नबी को भेज, हम उसके साथ मिलके जंग करें और हम इन पे फतह पाएं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए तो फिर इनकी उनके साथ हसद शुरू हो गया। फिर वो मदीना में आए तो ताजपोशी होने वाली थी उसकी। अब्दुल्ला बिन अबू उबई को बादशाह बनाने वाले थे वहां के, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अचानक आ गए। उसके तो ख्वाबो ख्याल में नहीं था, उसकी शेरवानी वगैरह सब सिल चुकी थी। तो वो आ गए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो उसकी ताजपोशी जो होने वाली थी वो खत्म हो गई। खत्म हो तो गई। फिर और हसद आ गया उसके दिल में। तो मुनाफिकीन का सरदार तो वही था ना। हम्म तो वो इस्लाम इसलिए लाया था कि वो बीच में बैठ के इनके सारे वो भेद ले सके ना, सीक्रेट्स वगैरह हम्म रिवील कर सके। तो यहाँ पर क्या है, कफरू दे डिसबिलीव्ड। अब यहाँ पे कफरू कौन है? डिसबिलीवर्स है ना, दोज हु डिसबिलीव। बिफोर द प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हम्म ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले जो थे ना कुफार, हम्म उनकी बात हो रही है। द बनी हम्म इसराइल वर द enemies। बिलीवर्स ऑफ देयर टाइम। The उस वक्त ये Arab। बिलीवर्स थे, बनी इसराइल ईमान वाले थे, और ये दूसरे काफिर थे। हम्म हालांकि थे तो वो भी क्या, उनमें ईमान रह गया था ना बनी इसराइल में भी, हम्म है, लेकिन उनको बिलीवर्स कहते थे, और ये कुफार थे जो बनी इसराइल से नहीं थे, जो यहूदी नहीं थे, उनको कहते थे। अच्छा, द अरब्स, आगे पढ़ो। The Arabs were the disbelievers. Here it is referring to the Arabs. The हम्म Bani Israel were praying for victory against the Arabs. The Jews who lived in Medina had alliances with the Arab tribes. They were also in conflict with the Arabs. Whenever conflicts would arise, they would pray to Allah subhanahu wa ta'ala to send them the final messengers so that they could be victorious over the non believers. हम्म They were the minority at the time and they wanted a leader. हम्म When the book came, when the messenger came to them. हम्म। अब क्या हुआ, यहाँ से बस थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। दे वर द माइनॉरिटी एट द टाइम, एंड दे वर, इस वक्त बनी इसराइल थोड़े थे ना, कुफार ज्यादा Hmm. थे, एंड दे वांटेड अ Leader लीडर। चाहते थे। उनको एक Hmm. लीडर चाहिए था। व्हेन द बुक Hmm. केम, व्हेन द मैसेंजर केम टू देम। Hmm. अब नबी आया तो किताब भी आ गई, Hmm. उस वक्त की बात है, ठीक है। और इन्होंने डिनाइल ही किया क्योंकि हसद था इनके दिलों में। अरफू क्या है? ऐन राफा। Marifa is to recognize something or to have a specific, distinct knowledge of something. व्हेन द When the कुरान। Quran and the Prophet sallallahu alaihi wasallam came, they recognized both because the exact description was given in their books. They recognized the Prophet sallallahu alaihi wasallam as they recognized their own sons. हम्म When their prayers were answered,
they disbelieved in them. ٹھیک ہے، تو یہ ہو گیا. اب اس میں آپ دیکھیں تو عرفو جو ہوتا ہے نا، معرفہ جو آپ بولتے ہیں نا، معرفہ اور نکرہ. معرفہ ہوتا ہے Hmm. نون، ہے نا، Hmm. اور جس کو ہم پہچانتے ہوتے ہیں. اور Hmm. نکرہ کون ہوتے ہیں؟ جس کا ہم انکار کرتے ہوتے ہیں، جس کو Hmm. نہیں پہچان، مجھے نہیں پتا ہے اس کا، انکار کرتے ہیں اس کو، تو اس کو نکرہ کہتے ہیں. Hmm. اب یہ کیسے پہچانتے تھے؟ اوپر والا بھی سب میں نے بتا دیا، یہ بھی کہ وہ جیسے اپنے سنس کو کوئی پہچانتا ہے نا، اس طرح وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پہچانتے تھے. یہ لکھا ہوا ہے سارا، ٹھیک ہے. دے جی. ہاں، تو یہ سارا اس میں یہی بتائے گا جو میں نے بتا دیا آپ کو. Hmm. When their prayers were answered, they disbelieved in them. اب ان کے جتنی دعائیں تھیں، دعائیں قبول ہو گئی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم آ گیا، لیکن انہوں نے کیا کیا؟ اس نبی کا انکار کر دیا. کیوں کر دیا؟ کسی چیز کا انکار کیوں کیا جاتا ہے؟ تکبر کی وجہ سے. اپنی چودراہٹ ہماری قائم رہے، ہم نہیں مانتے، حق کو نہیں مانتے، تو ماں باپ کو کیا نہیں مانتے؟ انا ہے نا، آخر وہی چیز ہے نا. تو یہ جب حق کنہوں نے سامنے انکار آئے. کر دیا؟ ہیں بنی اسرائیل والوں نے. جی، یہ بنی اسرائیل والوں نے انکار کر دیا. ہاں، انہوں نے دے تو وہ ڈس ویٹ بلیو. بھی کر رہے تھے، پھر کیوں انکار کیا انہوں نے؟ اچھا، ان میں سے نہیں تھے. ہاں، ان میں سے نہیں تھے، وہ وجہ میں نے پہلے ہی بتا رہی تھی، ان میں سے نہیں آئے تھے نا. اچھا اسی اچھا. نبی کا انتظار کرنے کے لیے نے اپنا سب کچھ چھوڑا، اپنا وطن چھوڑا مدینے میں، کیونکہ اس نے مدینے میں آنا ہے. ہوں اور انہوں نے ہوں کہا یہ تو اسحاق کی لڑی میں ہی آئیں گے، یہ تو بنی ہوں یعقوب صحیح. علیہ السلام، اس ان کی لڑی. دیکھیں دو بیٹے تھے نا ابراہیم علیہ السلام کے، ہوں اسحاق، ہوں. اور دوسرے کون تھے؟ اسماعیل. یعقوب. اسماعیل اسماعیل. اسماعیل یعقوب تو پوتے تھے اسماعیل نا. جی جی، اسماعیل اور وہ جو ہاں، سمجھ آئے. یعقوب تو پوتے تھے نا ابراہیم ہوں علیہ السلام کے. وہ تو اسحاق کی اولاد تھی نا. ہوں یعقوب جو تھے وہ اسحاق کی اولاد تھے. ہوں اسحاق اور اسماعیل علیہ السلام دو بیٹے تھے ابراہیم علیہ السلام. اب ہوں اسحاق کے اندر یعقوب علیہ السلام نبی آئے، پھر آگے اور یوسف آئے، پھر اور نبی آتے گئے، سارے جتنے بھی آئے. ہوں اچھا، ادھر کیا ہے؟ ادھر جو ہے کوئی بھی نہیں آیا. اسماعیل کی ہوں تو اولاد میں کوئی نبی نہیں آیا. اور انہوں ہوں نے کہا یہ تو ادھر تو کوئی نبی آیا ہی نہیں، کبھی بھی نہیں آیا، اتنا عرصہ ہو گیا، سارے انبیاء ادھر آئے، تو یہ بھی ادھر ہی آئے گا، ہمارے اس میں ہی آئے گا، اسحاق کی لڑی میں. ہوں جیسے ایک باپ کے دو بیٹے ہوں تو، ہے نا، آگے ہوں نسل چل. اب وہ آئے تو ادھر آ گئے، تو وہاں سے ان کے پھر کھٹ پٹ شروع ہوئی، ہوں حسد کی وجہ سے. اس سے ہوں پہلے تو وہ فتح کی دعائیں مانگتے تھے ہوں کہ وہ آئے اور ہم اس کے ساتھ مل کے جنگ کریں، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ. ٹھیک ہے، سمجھ آ گئی؟ جی. اچھا، اب کیا ہے؟ دے ڈس بلیوڈ ان دیم، کفروا یعنی انہوں نے اس کو انکار کر دیا، جھٹلا ہوں دیا. بی ہی، کفرا کے ساتھ ہمیشہ بی آتا ہے، ٹھیک ہے نا. اور ہو ہوں کی ضمیر کدھر جا رہی ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف. ہوں اس کا انکار کر دیا، قرآن کا انکار کر دیا، ہر چیز کا. ہوں فلعنت اللہ علی الکافرین. سو curse of Allah of upon. Allah on those who disbelieve. بس یہ کافرین کے اوپر لعنت ہے. اللہ ہوں کی رحمت کے مستقل ہو ہی نہیں سکتے. اور ہوں خاص طور پہ بنی اسرائیل کی بات ہو رہی ہے نا یہاں. ہوں اچھا، آگے کیا ہے؟ بیس سما. بسما how bad اشترو. they bartered bihi with it anfusahum their souls. کتنا برا ہے. ٹھیک ہے، اشترو کا مطلب ہوتا ہے خرید و فروخت کرنا، ہوں تجارت، بزنس. ہوں بی ہی ود اٹ، ان کے نفسوں نے کیا نا. ہوں ان کے جو بھی اندر برا کام ہوتا ہے یا اچھا ہوتا ہے، وہ نفس کا ہی ہوتا ہے، سب کچھ کیا درا. ہوں ہوں پہلے نفس میں خیال آتا ہے، پھر وہ ہوتا ہے، پھر وہ ہوتا ہے. اچھا، اس کے بعد کیا؟ الکافرین. Kafirin, the curse of Allah subhanahu wa ta'ala is on them for denying the Quran and the messenger. بیسما ہاؤ بیڈ اٹ از. Hmm. ٹھیک ہے نا. اور Can be understood as one is ma is used as zaid or مازائدہ ہے، اور بیسا کیا ہوتا ہے؟ ایک ہوتا ہے نیما. نیما کا مطلب ہوتا ہے نعمت سے بھی ہے نا، نیما، hmm. کتنا Hmm. اچھا ہے، کتنا اچھا ہے. اور بیسا کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ بیسا،
بیسا کا ہوں مطلب ہوتا ہے کتنا کتنا برا برا ہے. ہے. ہوں اور یہ ماں جو ہے یہ پھر زائدہ آ گیا ہے یہاں پہ. ہوں ٹھیک ہے. اب پڑھے ماں از یوزڈ ایز زائد. Neither bias is used to reproach or mention بیسا. the. ہاں یہ باعث ہے یا بیسا ہے؟ اسپیلنگ میں تو نہیں فرق ہوگا. آپ بیسا ہی رکھے نا. بیسا. بیسا ہونا چاہیے. Bisa is used to reproach or mention the negative aspect of something. Number two is ma is understood as that which. So how bad is that which? تو بیسا کیا ہے؟ برے معنوں میں آتا ہے. نیما اچھے معنی میں. نعم Hmm. المولا و نعم الوکیل. کتنا اچھا ہے مولا اور کتنا اچھا ہے وکیل کارساز. Hmm. وکیل کیا ہوتا ہے؟ جس کے سامنے وکیل کو ہم سارا معاملہ اس پہ ڈال دیتے. توکل سے ہے نا Hmm. وکیل. نعم المولا کتنا اچھا ہے. اب اس سے کتنا برا ہے ٹھکانہ. ابھی وہ کہہ رہے ہیں کتنا برا ہے جو انہوں نے تجارت کی. ٹو سیل ان دا Hmm. کانٹیکسٹ. ٹھیک ہے. انہوں نے جو تجارت کی ہے وہ کتنی بری ہے. بری اور ہے. کس کے ساتھ کیا؟ اپنے نفسوں کے ساتھ. یعنی Hmm. نفسوں کو بیچ ڈالا. Hmm. اپنے نفسوں کو انہوں نے بیچ ڈالا. اس کو تھوڑا سا پڑھ لیں. ہاؤ How, ایول از دیٹ. how evil is that for which they sold themselves for? They sold themselves in order to gain something. What does it mean selling themselves? They sold their akhirah, the reward of the akhirah, in order to get something for this dunya. By doing kufr, they sacrifice their entire hereafter. تو کبھی بھی یہ سودا نہ کرے. Hmm. لیسن اس سے ایک ہی نکلتا ہے. جو بھی کام کریں، جو بھی بات کریں، جو بھی فیصلہ کریں، اپنی آخرت کو سامنے رکھے گا. Hmm. میری آخرت کا نقصان ہو رہا ہے یا فائدہ ہو رہا ہے. جب آپ Hmm. یہ تو اس میں اللہ تعالیٰ بڑی خیر ڈالتے ہیں. Hmm. میری آخرت میں کیا نقصان یا فائدہ ہوگا. Hmm. صحیح ہے. یہ دنیا سوچ کو لیں. نہیں آخرت کو دیکھ کے چلے. آخرت کے. بالکل. اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا شادی بھی کرو تو دین. اور دین Hmm. بھی کیا ہوتا ہے؟ بہت سے دین والے جو ہے نا بہت ہی برے ہوتے ہیں. Hmm. دین والے وہ ہیں جن کے اندر تقوی ہے. Hmm. متقین ہیں جن کے اندر اللہ کا فیئر آف اللہ ہے. Hmm. تو فیئر آف اللہ آپ کو سیدھا رکھتا ہے Hmm. کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے اور میں نے یہ کام نہیں کرنا. Hmm. سمجھ آئیے. چاہے میں اکیلی ہوں چاہے میں لوگوں کے اندر ہوں، کبھی Hmm. یہ کام نہیں کرنا. صحیح ہے. آئیں Hmm. یکفرو. یہ اب میرے خیال میں نیا شروع ہو رہا ہے تو اس کو ہم بعد میں کر لیتے ہیں. بچہ پھر اتنا نہیں اٹھا سکتے بوجھ. جی صحیح ہے. پڑھانے کو تو جی. بندے کا دل نہیں چاہتا چھوڑ دینا. Hmm. پڑھتا ہی رہے لیکن کیونکہ باتیں پتہ چل رہی ہوتی ہیں بہت ساری. Hmm. لیکن بچوں کا بھی دیکھنا ہے نا، وہ نہیں اتنا کر سکتے. Hmm. صحیح ہے. نیکسٹ ٹائم چلیں گے اوکے جی. ٹھیک ہے. فی امان اللہ. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بیٹے جو باتیں میں کرتی ہوں نا تو ان کو مائنڈ میں رکھنا ہے تھوڑا. ٹھیک ہے. جب بھی جی کوئی فیصلہ کرنا ہے، کوئی ڈیسیجن کرنا ہے تو آخرہ کو سامنے رکھنا ہے. آج ہم نے یہی پوائنٹ لے کے جانا ہے. جی. ہماری آخرت تو نہیں خراب ہو رہی. مثلا ہوں دیکھیں آج صبح میں اٹھی نا تو کل میرے گیسٹ آئے ہوئے تھے تو میں اوپر ہوں نیچے اوپر بابا نا تو میری ٹانگیں صبح بہت درد کری. میں اٹھی تو واش روم میں بڑی مشکلوں سے گئی. نماز تو بہت دور کی بات تھی اور ہوں فجر کا ٹائم تھا. اذانیں ہو چکی تھی. تو اب میں نے ایک دل گیا میں سو جاؤں. اور میری کلاسز بھی تھی صبح سے. یہ چوتھی کلاس ہے میری سنڈے ہوں کو. اب میری ٹانگوں میں اتنا پین تھا. ایک دل تھا کہ میں کلاس لکھ دوں کہ میں نے لے رہی کلاس میں کینسل کر دے. ٹھیک ہے. ہوں دوسرا اب میں نے سوچا کہ یہ تو میری نماز ہی مس ہو جائے گی. ہوں اگر میں نے نماز پڑھ لی تو چائے پی لی تو اس کے بعد تو میں بالکل پرفیکٹ ہو جاؤں گی. مجھے یہ پتا ہوں ہوتا ہے. ہوں جتنی بھی میری طبیعت خراب ہو جو بھی ہو اس کے بعد میں پھر کلاس لینے کے قابل ہو جاؤں. تو میں ہوں نے وضو کیا اور سب سے پہلے نماز پڑھی. ٹھیک ہے. نماز ہوں پڑھی پھر میں نیچے گئی چائے پینے. چائے پی کروسن ساتھ کھایا اور تھوڑی انرجی آ گئی. واپس آئی تو کوئی ٹانگوں میں درد نہیں کچھ نہیں. بہت اچھا. ہوں تو وہ وضو سے بھی بڑا فرق پڑتا ہے. اگر ہوں میں وہ وہاں پہ اپنا فیصلہ چینج کر دیتی کہ چلو کلاس میں سو جاتی میں تو بہت تھکی ہوں. بڑا آرام ہوتا ہے. کون پوچھنے والا ہے آپ کو؟ کوئی ہوں دیکھ بھی نہیں رہا نا. بعض لوگ تو لوگوں کے لیے نماز پڑھے تو میری تو کوئی دیکھنے والا بھی نہیں ہوتا. ہوں اور میرے ہسبینڈ مسجد میں نکل چکے تو میری چائے بنا کے رکھ کے وہ مسجد چلے جاتے ہیں. میں ہوں نیچے گئی اور میں نے چائے پی. میں بالکل فریش ہو گئی.
اس کے بعد میری فجر میں کافی ٹائم تھا، تو میں نے آ کے بعد میں نماز پڑھی ہے، 5 منٹ لگے مجھے چائے پیتے ہوئے، میں آ گئی اور ہوں میری ٹانگیں بالکل صحیح اور بالکل فریش، اور 5 بجے صحیح میں کلاس لے رہی تھی، صبح کے ہوں 5 اپنے آپ کو میں 5:15 اٹھاؤں میں کلاس لوں کتنا مشکل ہوتا ہے. تو ہوں 5 بجے، پھر 6 بجے دوسری کلاس ہوئی، 2 کلاسز، پھر تیسرا میرا قرآن کا تھا جو میں بتا رہی تھی ابھی، تفسیر کا تھا، تو وہ، اور پھر ابھی آپ کی کلاس تھی. تو بیچ ہوں میں پھر اتنی وہ میری جب کلاسز وغیرہ لے چکی نا، تو بالکل ہی میں بیڈ پہ لیٹی اور میں سو گئی. ہوں تھکاوٹ میں بہت جلدی نیند آتی ہے. ایک تو جی یہ جی اے سی بھی تھوڑے تھوڑے چل رہے ہوتے ہیں نا، تو بڑا اچھا ٹمپریچر ہوتا ہے، تو وہ ہمارے تو سمر میں ہی کمفرٹر کھلے ہوتے ہیں صحیح بات ہے ہاں، یہاں پہ ایسا ہی ہے نا، ہوں کبھی بھی ٹھنڈ لگے تو پھر ضرورت پڑ جاتی ہے. جی جی تو وہ میں سو بھی دوبارہ، اور پھر میں اٹھی 12 بجے، پھر زور کا ٹائم ہو رہا تھا، تھوڑا سا لنچ کیا. تو اللہ کا شکر ہے. تو وہ ڈیسیژن تھا نا، اب کتنے لوگوں کا نقصان ہوتا ہے، کلاس میں یہ سب ہوں چیزیں ہو جاتی، میری اپنی فجر مس ہو جاتی. تو ہوں ڈیسیژن جو لینا نا آپ نے، وہ رائٹ ہو، اسی حکمت اسی کو کہتے ہیں، ہوں رائٹ ٹائم پہ رائٹ ڈیسیژن لینا. ہوں میری اتنی بری حالت تھی، میں نے کہا میں تو واش روم میں نہیں جا سکتی، میری ٹانگوں میں اتنا پین ہو رہا، تو ہوں میں کلاس کے سمے کیسے بیٹھوں گی، اور میں اور بیمار ہوگی، تو کہ نہیں، مجھے نماز میری مس نہیں کرنی. جی ٹھیک ہے، وہ سب ہو تو کے یہی اللہ ہے نے نا کہ کیا تو. آپ کا پرسنالٹی، میں تو کہتی ہوں اسٹرانگ ہونی چاہیے پرسنالٹی. وہی میں بچوں کو بھی کہتی ہوں کہ جو آپ کر رہے ہوتے ہیں نا، اسی سے آپ کی پرسنالٹی بن رہی ہوتی ہے. وہی تو بچی نے ابھی بات کی نا، تو میں نے آخر یہی ہے بیٹا کہ یہ تکلیف آپ کی جو آج اٹھائی ہوئی ہے نا، یہ کل آپ کی راحت بن جائے گی، لیکن وہ جو آرام آپ لیں گے نا اس وقت، وہ آپ کے لیے کل نقصان کا باعث بن جائے گا. ہوں تو کچھ بھی ہو، اٹھ کے وضو کرے. وہ کہتے ہیں نا، شیطان رات کو ہمارے اس میں گرہ ڈال دیتا ہے، 3 گرہ. جیسے ہی آپ اٹھتے ہیں بیڈ سے، ایک گرہ کھل جاتی ہے، پھر آپ وضو کرتے ہیں، سر پہ پانی ڈالتے ہیں، یہ مسا وغیرہ اس لیے بنا ہوا ہے. اور آپ ہوں نہ کرتے ہیں، پاؤں دھوتے ہیں، سب کرتے ہیں، پھر مصلے پہ آتے ہیں، کھڑے ہوتے ہیں، شیطان بھی بھاگ جاتا ہے، سب کچھ، سب چیزیں کھل جاتی، اور آپ ہوں نماز پڑھتے. اس کے بعد آپ کا دن ہے پورا، جتنا مرضی سوئے. جی لیکن چند آیات ضرور پڑھ لیں، قرآن کھولیں، یا تو آیت کے اندر نماز کے اندر ہی تلاوت کر لیں کچھ تھوڑی سی، یا پھر ہوں تھوڑا سا قرآن کھول کے 4 آیتیں ہی پڑھ لیں. جی کیونکہ صبح کا قرآن جو ہوتا ہے نا، وہ پیش کیا جاتا ہے، فرشتے جا کے بتاتے ہیں اللہ تعالیٰ کو. یہ باتیں آپ کو عجیب لگتی ہوں گی، کیونکہ دنیا میں ان کا کوئی وہ ہے نہیں نا، لیکن یہ مسٹ ہے کرنی. قرآن ہوں آپ نے نماز کے بعد فجر میں تھوڑا سا پڑھنا ہے، اور ہوں وہ پیش کیا جاتا ہے اللہ کے. فرشتے جا ہوں کے گواہی دیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ پوچھتے ہیں میرا بندہ کیا کر رہا تھا. ہوں کہتا وہ تو نماز پڑھ رہا تھا اور قرآن پڑھ رہا تھا. اور پھر ہوں شام والے، عصر والے فرشتے بھی جا کے بتاتے ہیں، ڈیوٹی چینج ہوتی ہے نا صبح اور شام جی فرشتوں کی. ہوں 24 گھنٹے فرشتوں کی ڈیوٹی نہیں ہوتی، فرشتے جاتے ہوں ہیں اور آتے ہیں، مال لے کے جاتے ہیں اور واپس آتے ہیں دوبارہ، ہوں چینج ہوتی ہے شفٹ. تو وہ پھر جا کے گواہی دیتے ہیں کہ صبح بھی ہم گئے تھے. تو اللہ تعالیٰ خوش ہوتے ہیں کہ صبح بھی میرا بندہ عبادت میں تھے، جب تم آئے ہو تب بھی وہ عبادت میں ہی تھا، اثر پڑ رہا تھا. ہوں ٹھیک ہے، تو اس طریقے سے ہوتا ہے. تو یہ باتیں بچوں کے ذہن میں ابھی سے بیٹھ جائیں. بتاتا کون ہے؟ ماں باپ کا تو ٹائم ہی نہیں ہوتا، بتائیں ہوں تو بچے ہی نہیں سنتے. میرے بھی نہیں ہوں سنتے، گھر کے بچے بہت لائٹ لیتے ہیں، بہت ہوں لائٹ لیتے ہیں. جی تو گھر کی مرغی دار برابر والی. جی الحمد للہ. مجھے تو اس کلاس کا انتظار ہوتا ہے. مجھے تو ایک ایک بات اللہ کا شکر ہے یاد رہتی ہے. تو میں ایک ایمان تازہ ہو جاتا ہے نا. جی جی وہ ہاں، آپ نے لاسٹ ٹائم بھی بتایا تھا نا کہ جب آپ ایک نماز پڑھتے ہیں تو دوسری نماز تک مطلب ایک وہ رہتا ہے آپ کا کہ بالکل رہتا آپ صحیح راستے پہ رہے، اللہ آپ کو گائیڈ کرتے پورا رہے. پورا، بلکہ ہفتے آپ کا بڑا اچھا گزرتا ہوگا اگر آپ یہ ہوں کلاس لیتے. اگر ایک ہفتے نہ لے کے دیکھیں، کوئی مجبوری ہو جائے ہوں فرض کرو، اور نہ لے، پھر آپ دیکھیں اپنی ایمان کی حالت، ہوں بہت مشکل ہو جاتا ہے. ہوں جڑنا ضروری ہے، جڑے بغیر آتا نہیں ہے. میرے جڑے بچے بغیر بڑے میرے بچے بڑی کوشش کرتے ہیں ہم ادھر ادھر پڑھ لیں، ادھر ادھر پڑھ لیں، ہوں ماں کے پاس نہ پڑھنا پڑے، نہ پڑھنا پڑے. لیکن وہ کچھ نہیں ہے، وہ ایک دن پڑھتے ہیں، 10 دن چھوڑ دیتے ہیں، پھر کبھی یاد آیا پھر کھول لیا. تو وہ اس طرح ہوں ہی ہوتا ہے. تو ہوں جب تک آپ اس جماعت کے ساتھ نہیں ہوتے نا، تو کچھ ہو نہیں سکتا. تو آپ کو جی جڑنا پڑتا ہے کسی نہ کسی ساتھ. تو اللہ ہوں کرے تو اسی طرح جو آپ کر لیں اس کو کمپلیٹ، قرآن مجید کو، اور اللہ تعالیٰ کے سامنے سرخرو ہو جائیں کہ اللہ تعالیٰ ہم نے، ہوں کیونکہ میں نے آپ کو بتایا کہ دنیا بھر کی بھی ڈگریاں لے لیں گے نا اور کتاب نہیں ہوں پڑھیں گے، اللہ تعالیٰ کہیں گے تم میری نظر میں جاہل ہو، ہوں تم نے کچھ نہیں پڑھا. ہوں ٹھیک ہے.
تو اس اور یہ کتاب بھی کا اللہ کا ضرور. شکر ہے، اللہ نے چوز کیا ہے ہمیں، ورنہ تو دیکھیں نا یہ بھی ہر جی. ایک کو نصیب نہیں ہوتا کہ آپ اس طرف آ جائیں، تو آپ جو کہہ رہی تھی نا کہ بچوں کی تربیت کا مجھے ہوتا ہے کہ بچیوں کی تربیت اچھی ہو جائے، باقی کوئی نہیں ہے، بیٹیاں ہو ہوں بیٹے ہوں، اللہ کی دینا، اللہ کی رضا میں رہنا چاہیے. ہوں بیٹیوں کی تربیت آپ کر تو رہی ہیں، اتنا ہوں اچھا آپ نے ڈیسیجن لیا، بلکہ اللہ نے ہی آپ سے کروایا. ہم کون جی ہوتے ہیں؟ جی جی اللہ نے آپ کو کہا کہ ان کے لیے آپ کے ہسبینڈ ہیں یا آپ ہیں، جس نے ہوں کبھی ڈیسیجن یا مل کے کیا ہے تو وہ ایک، اور پھر بچے بھی ساتھ دے رہے ہیں آپ کا. جی بچے کہاں پڑھتے ہیں؟ بچے کہتے ہیں ہمیں نہیں لینا، ہمارا تو ایک جی چھٹی کا دن آتا ہے، ہم تھوڑا آرام نہ کریں. ماشاء اللہ جی ہم کو یہ وہ نا اس عمر میں بڑی ہوتی ہیں اٹریکشن ہوتی ہے نا ہوں چیزوں کی، اوروں کی. ہوں تو وہ، تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو چنا ہے، اور میں تو مثال دیتی ہوں آپ لوگوں کی. اتنی اللہ اللہ تعالیٰ کی آپ کے اوپر بلیسنگ ہے. جی اللہ تعالیٰ اسی طرح رکھے. اور آمین آپ کم از کم ایک دفعہ ضرور قرآن سے گزر کے. انشاءاللہ ہم آپ سے بہت سیکھیں، اللہ آپ کو بہت لمبی زندگی دے، ہم بہت کچھ سیکھیں آپ جو بھی ہے میں انشاءاللہ پوری کوشش کروں گی. میں میکسیمم دینے کی کوشش کرتی ہوں، لیکن پھر بیچ سے، میں یہ کچھ آپ کو باتیں بہت کرنی پڑنی. آپ دیکھیے جیسا آپ کو میں سب پڑھا دوں گی، وہ تو آپ کو کہیں سے بھی آپ خود بھی پڑھ سکتے ہیں. لیکن جو ہوں میں بات کرتی ہوں نا، جو دل پہ اثر رہ جاتا ہے، یا وہ یاد رہ جائے گی، یا وہ زندگی میں کام آئے گی، وہ ایک الگ بات ہے. ہوں وہ ایک الگ بات ہے. فیملی جی لائف کیسے ہونی چاہیے، ہے نا. ابھی جیسے آج میں نے بچیوں کا ذکر کیا، جی بچیاں اپنے گھر تباہ کر لیتی ہیں. اتنا جی اٹیچمنٹ ان کا ہوتا ہے شادی کے بعد ماں پہ، کہ وہ اپنا گھر تباہ، شور اگنور، بچے ناشتہ نہیں کر رہے، 12 1 بج گئے ابھی تک بچوں کو ناشتہ نہیں ملا، شور کے چھٹی کا دن ہے، کوئی اس کو نہیں ٹائم اور ہو رہا. وہی جو آپ کہہ رہی تھی نا کہ اب یہ جو فری کالز کا ہو گیا ہے، کیونکہ دیکھیں پہلے ہاں. اتنا نہیں تھا نا، تو کئی دفعہ جب آپ اتنی بات نہیں کرتے نا تو آپ بتاتے بھی نہیں تھے، موقع ہوں. ہی نہیں ہوتا تھا. اب ہوں. کیونکہ آپ اتنی بات کرتے نا تو آپ نہ چاہتے ہوئے بھی کئی باتیں ایسی آپ کہہ بات جاتے نہ بھی کریں، آپ کی شکل میں 12 بجے ہوتے ہیں، آپ ماں باپ ہیں. سمجھ جاتے ہیں کہ کئی بیٹی دفعہ میں کی. اپنی امی کو بھی یہ کہتی ہوں کہ کبھی بات ہوتی ہے نا، اب جیسے کوئی اسٹریس ہوا کچھ ہوا، میں چاہتی ہوں میں امی کو نہ بولوں، چھوڑو امی پریشان ہوں گی، ہوں. لیکن وہ کیا ہوتا ہے، وہ بات ہوتی ہے نا تو وہ نہ چاہتے ہوئے بھی منہ سے نکل جاتی ہے، پھر میں ہاں. کہتی ہوں میں نے امی کو بولا، امی پریشان ہو جائیں گی، کیوں بولا، ہاں. میں مجھے نہیں بولنا چاہیے یہی تو تھا. ہے نا، یہی ہے مسئلے، یہی ہے. نہ ہوں چاہتے ہوئے بھی پھر نکل جاتی ہے. کیا جی سوچ کے آپ یہ بیٹھتے ہیں، نہیں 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 میں تو نہیں کروں گی، مجھے ہوں اپنے کیا ہے، میری ماں دکھی ہو جائے گی. کسی اور کا سوچے نہ سوچے، ماں جی دکھی ہو جائے گی، باپ دکھی جی ہو جائے گا، جی میں نہیں بتاتی ہے نا. ہوں جی لیکن وہ آپ پھر بتا دیتے ہیں. جی اور وہ تو آپ تو تھوڑی دیر میں وہ ویسے ہی ہو جاتے ہیں، ہے نا. اور وہ ماں ہوں باپ بیچارے تو ہر وقت یہی سمجھتے ہیں کہ شاید ہماری بیٹی کس حال میں ہے. ہوں تو نہ کریں، سب سے پہلے تو یہی بات ختم ہونی چاہیے. ہوں اپنے گھر کا، میاں بیوی ایک دوسرے کا لباس ہے، لباس. ہوں اور لباس جو ہوتا ہے عیبوں کو چھپانے والا ہوتا ہے. جی ڈھکنے والا لیکن ڈھکنے، ایک دوسرے کے عیبوں کو ڈھکتے ہیں، ڈھکنے والے. اور اس میں اور بھی بہت سارے فائدے ہیں. ہوں لباس ہماری خوبصورتی کے لیے ہوتا ہے نا. ہوں میاں بیوی دوسرے کے لیے وہ ہوتے ہیں، ایک دوسرے ہوں زینت کا باعث ہوتے ہیں نا. ہوں لیکن جو اکیلی عورتیں رہتی ہیں، سنگل مدر، سنگل، کیا ان کی زندگی کی لائف ہے، ہوں میں تو اکثر اپنا بچوں ہر کو طرف یہی ذلیل و مثالیں خوار دیتی ہو رہتے ہیں. ٹھیک ہے. ہوں اس کے لباس ہے، پھر وہ آپ کو گرمی سردی سے بچاتا ہے، پروٹیکشن ہے. ہوں ہسبینڈ کے جوتے بھی دروازے پہ پڑے ہو نا تو لوگوں کو ہوتا ہے کہ ہاں بھائی اس گھر میں کوئی مرد ہے، چاہے وہ خود ہوں نہ بھی ہو، اس کے جوتے بھی پڑے ہوں تو جی لو ایک روب ہوتا ہے نا ان جوتوں کا بھی. ہوں تو یہ ساری باتیں ہیں، اس میں اور بھی بہت ہے، اگر میں گنوانے لگوں تو صبح سے شام ہو جائے گی. ہوں اور ہم کیا کرتے ہیں اس لباس کے اندر وہ ہے ایک، نا، قرآن میں بھی ہے نا کہ ہم نے جوڑوں میں پیدا کیا ہے، تو ظاہر ہے اس کی اہمیت ہے، تو اللہ نے اس کو اس طرح سے رکھا ہے نا، اگر اہمیت نہ بالکل ہوتی قوام بنایا، اس کے اوپر اتنی ذمہ داری ڈالی ہے. یہ اللہ کا ہوں ظلم نہیں ہے کہ اس کے اوپر ذمہ ہوں داری ڈالی. اس کو گھر کی ذمہ داریوں سے کوئی ذمہ داری نہیں ہے، لیکن باہر کی ذمہ داریاں اور گھر والوں کی پروٹیکشن، ان کا کھانا پینا سب اس کے ذمہ ہے. چھوٹی موٹی بات نہیں ہے کسی کی جیب سے پیسے نکلوا کے لانا. ہوں ہمیں تو یہ اندازہ نہیں ہے نا، ہماری جابیں ہوتی ہیں، ہم کام کرتے ہوں ہیں، ہمیں سیلری مل جاتی ہے. جو ہوں لوگ بزنس کرتے ہیں نا، اور کسی کے پیسے نکلوانا جیب سے ہوں بہت مشکل کام ہوتا ہے. کوئی چیز سیل کرنا، وہ ہوں آتے ہیں دیکھتے ہیں پاکستان میں، پھر بارگیننگ شروع کر دیتے ہیں، پھر وہ ہوں بیچارہ کم سے کم پہ بیچ دیتا ہے. بعد اب اس کو ہوں منافع بھی نہیں ہوتا کہ چلو چیز نکل جائے، کل ہوں آؤٹ ڈیٹ ہو جائے گی تو پھر بکے گی نہیں، آؤٹ جی ڈیٹڈ بھی ہو جاتی ہے. ہوں تو نہیں، تو چلیں باتیں تو بہت ہیں، انشاءاللہ پھر تھوڑا اللہ بہت سمجھے. تو جی یہ والا کام نہیں کریں. فون جو ہے نا، ہوں یہ واٹس ایپ، اور کتنی آسانیاں دیتے جا رہے ہیں اس میں. ہوں اور چلیں ٹھیک ہے، میاں بھی تو ایک الگ ہے نا چیز، وہ تو میکے میں جو بھی ہے.
आप हम्म जो मियाँ बीवी नहीं है, मसलन बॉय फ्रेंड गर्ल फ्रेंड या दोस्त दोस्त, तो वो क्या कुछ नहीं करते, हम्म वीडियो कॉल्स और सब कुछ, और सारी बहुत सारा गंद है हम्म व्हाट्सएप की वजह से। ये तो मैंने एक वो ही बताया, फैमिली का ही बताया ना, कि वो हम्म बातें इधर की उधर हो एक जाती। और हमारी एक दौरा कुरान की टीचर होती थी, वो बोलने लगी कि ये गीबत की बात हो रही थी ना, तो उसमें कहने लगी कि अगर आपको ये अवॉइड करनी है ना, तो आप जब भी किसी से बात करें ना, तो आप ये सोचें आपने किसी और के बारे में बात नहीं करनी, बस अपने हम्म। बारे में कोई की मतलब क्योंकि आप जैसे ही किसी दूसरे के बारे में बात करना शुरू करते हैं, फिर वो गीबत को इधर उधर की, तो वो कहने लगी आप कोशिश करें कि दूसरों को ज्यादा डिस्कस ना करें ना, हाँ, अपने अपने अपनी बस। बात करें। ये जी मैंने आप, ये डॉक्टर फरत ने हाशमी से सवाल किया था हमने, तो जी। हमने कहा कि ये हमसे नहीं खत्म हो रहा, सब कुछ खत्म हो हम्म, गया, तो कहती हैं किसी तीसरे बंदे की बात ही ना करें। करना छोड़ दें, हाँ। और शायद आपने मुझसे ही सुना हो या कहीं और से दौरा जी कुरान का। मेरे ख्याल से आपने ही बताया होगा, क्योंकि हम्म। ना ये मुश्किल काम होता है, मतलब हम्म। कहने को आप खुद भी एफर्ट भी लगा रहे हो ना, लेकिन कहीं ना कहीं गीबत हो जाती है, और इतना बड़ा गुनाह है गीबत का कि नहीं, आप। आप उसकी तारीफ करते करते भी कोई ना बुराई कर देंगे, जी जी जी। तो आप करें ही नहीं तीसरे बंदे की बात। और करें। जरूरत क्या है? तो सबसे हम्म आसान तरीका है, टेक्स्ट मैसेज ऑडियो मैसेज छोड़ें और अपनी बात करें, हाल वाल पता करें। उनको जब टाइम मिलेगा वो अपने टाइम पे सहूलत के साथ, कोई बंदा हम्म सोया है, कोई आराम कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है। हम्म आजकल देखे ना, सब चेंज हो गया है ना, हर चीज चेंज हो गई है। पहले रातों को सोते थे, दिनों को जागते थे, हमारा टाइम डिफरेंस है, यहाँ का वहाँ का, कितने हम्म, मसले होते हैं। जी तो वहां बस आप छोड़ें अपनी सहूलत से, वो सुनेगा, आपको जवाब दे देगा। जी। तो मैं तो फोन रखती ही नहीं अपने पास, मेरा फोन मेरे कमरे में होता है जहां मैं स्टडी करती हूँ, यही। हम्म बहुत ही कोई मजबूरी हो ना, तो मैं नीचे लेके जाती हूँ, बहुत ही मजबूरी हो फिर मैं नीचे ही भूल जाती हूँ, बच्चों को बोलती हूँ, मेरा फोन उठा लाना, मैं भूल आई हूँ। तो इसलिए हम्म मैं लेके ही नहीं जाती, हम्म रखते ही नहीं साथ। घर का फोन मैंने लगाया हुआ है, दोनों फोन नीचे भी है ऊपर भी, तो अगर किसी को, मैं कोई मुझे कॉल करे बच्चों में से और मैं ना उठाऊं, तो मैंने उनको बोला मुझे घर वाले पे कर दिया करो, मैं फोन नहीं साथ रखती। सही है ना? जी मैं जी। नहीं रखती साथ। हम्म ऊपर होती हूँ तो मेरे पास टैबलेट भी है, फोन भी है, सभी कुछ है, हर चीज है। हम्म तो टैबलेट पे मेरा वो व्हाट्सएप है, उस पे हम्म ज्यादा मैं काम करती हूँ, बड़ी टैबलेट पे। फोन पे कम ही, मैं फोन बाहर हम्म लेके जाऊँ तो फोन लेके जाती हूँ, चलो जरूरत पड़ जाती है कभी, वरना मेरा फोन नहीं यूज होता। जितना हम्म, आप कट कर सकते हैं ना, उसको करें। छोटी से जी। छोटी बात, और मैसेजेस भी बार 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 नहीं। हम्म मुझे पता है आप लोग कम ही करते हैं, ठीक है। बस अल्लाह में हिदायत है हम सबको। सबको यही सबसे बड़ा, ये वो फिर दजाल है ना आजकल, हम्म दजाल यही है सबसे बड़ा। हम्म और दजाल एक आंख वाली क्या चीज है, यही है। जी। अब तो वो घड़ी पे आ गया सब कुछ, स्मार्ट हम्म वॉच हर एक ने पहनी हुई है, जी। हर वक्त देख रहे हैं, हर मिनट पे। हम्म टाइम कम देखते हैं वो ज्यादा देख रहे होते हैं मैसेजेस। वही ना, फायदा कुछ भी नहीं है, सब बेकार। मुझे तो वहशत होने लगती है कभी कभी इन सब चीजों से ना, कि सिंपल लाइफ आसान होती है, इन सब हाँ। में पड़े रहो, और यही चीज फिर हसद का बायस भी बनती है। आप सारा वक्त दूसरों को मॉनिटर करते रहेंगे, फिर आप में हसद जलन भी आती है, फिर आप और हम्म। गुनाह करते हैं। बेहतर है हम्म। सिंपल लाइफ, अपनी तरफ तवज्जो दें, अपने काम से काम रखें बस। मेरे अब्बू ना एक दफा बस उन्होंने मुझे रोते हुए देखे, अचानक आ गए, वॉक पे निकले हुए थे, तो आपको पता है आर्मी वाले थे वो, शायद नेवी वाले, तो हम्म बड़े स्मार्ट और ये वो काफी मतलब। हम्म तो वॉक पे निकले और आके ना मुझे अचानक आ गए, बेटी को मिलूं, रास्ते में घर पड़ गया मेरा। तो हम्म आए तो मैं रो रही थी अंदर, मुझे घर ले हम्म गए। पूछा ही हम्म नहीं, मेरे ससुराल वाले बाहर बैठे हुए चाय पी रहे सब, वो उनको ना बताया ना किया, मुझे घर ले गए। मेरी हम्म, बेटी क्यों रो रही है, माँ बाप का ये दिल होता है। जी। उसके बाद वो तो हो गया, अचानक आ गए थे, मैं क्या कर सकती थी। हम्म फिर मेरे अब्बू ने कुछ साल डेढ़ दो लगा दी वापस भेजने में। हम्म कदर नहीं है मेरी बेटी की, तुम्हें क्या पता, हम्म, ये वो जी। सब। मेरे हस्बैंड भी वहां नहीं थे, दुबई चले। उसके हम्म बाद जो है, मैंने कभी अपने माँ बाप को कभी जिंदगी में नहीं बताया कि मेरा क्या हालात है, हम्म अच्छे बुरे, दुख सुख जो भी होता है, इवन नहीं, हम्म माँ बाप नहीं बर्दाश्त कर सकते। मुझे उस दिन हम्म पता लग गया कि कितना वो, यानी उन्होंने किसी से पूछा ही नहीं, हम्म किसी को कहा ही नहीं, किसी इजाजत हम्म ही नहीं ली, मुझे भी नहीं कहा, बस चल हम्म, अपने ज़ाहिर है दो जोड़े बर्दाश्त नहीं रखो हुआ चल। लोगों से। और फिर इतनी गारंटीज के बाद, हम्म इतना के बाद बहुत देर बाद भेजा वापस। हम्म तो माँ बाप यही होते हैं, तो नहीं, उनको तकलीफ देनी चाहिए, वो नहीं बर्दाश्त कर सकते। आजकल ये आगे हैं और हर मिनट की खबरें, और इसलिए ज्यादातर डाइवोर्स इसीलिए तो घर बस नहीं रहे।
اور ماں بھی ایک کی دو بولتے ہیں ہاں بچہ تو ہم ہیں نا ادھر آ جا، ہوں تو وہاں کیا کر رہی ہے ادھر آ جا. اور ہوں آگے بھی بیٹی ہیں اوپر سے اور بھی وہ بھی آ گئے، پھر کیا ہے بھائی، ہوں بھابیاں ہیں وہ کہتی ہیں یہ کیوں مسئلہ آ گئی. الجھتا جاتا ہے. تو اپنی ہر چیز اپنی جگہ پہ اچھی لگتی ہے. بیٹیاں اپنے ہوں گھر سے ملنے آئی تو ان کی عزت بھی ہوتی ہے، بھابیاں بھی کرتی ہیں، ماں باپ بھی ہوں کرتے ہیں. جب وہ آ جاتی ہے نا پکی پکی، پھر ان کو ذرا صحیح ذرا سی بات. بات بری لگنے لگ جاتی ہے. ان کو نا خود ہی، چاہے ہم اس کے بھلے کی بھی بات کریں، وہ کہیں گے شاید میرے برے سب میں کچھ ہی کچھ، ڈسٹرب ہو جاتا ہے. ہر کچھ اس طرح. تو یہ ہوں چیز فیملی کو جس نے بچا لیا وہی اصل مالدار ہے. جی. دنیا کا رچ پرسن وہی ہے جس نے اپنی فیملی کو اینڈ تک بچا لیا. ہوں اس کے علاوہ سب جتنا بھی مال والے ہیں، غریب غربا ہے، ہوں ٹھیک ہے، کوئی کسی کے پاس کچھ نہیں. ہوں اوکے، اسی بات پہ ختم کرتے ہیں، شاید کسی پہ اثر ہو خیال. جائے بات سن کے. جی انشاءاللہ فی امان اللہ. انشاء اللہ. اللہ حافظ. اللہ حافظ. اللہ حافظ.